बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल स्कॉटिश में खुश आमदीद। हमारे आज के नावल का नाम है लगन लगी तुमसे और इसकी राइटर है नादिया जहांगीर। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। वो ऑफिस से लौटी तो सुमेरा को बेचैनी से गेट के गिर्द चक्कर लगाते पाया। मारू वो उसे देखकर तेजी से उसकी जानिब बढ़ी थी और झपटने के ऐसे अंदाज में उसका बाजू पकड़कर उसे खींचती हुई दूसरी जानिब ले गई। वो नासमझी से उसे देखने लगी। क्या है, क्या हुआ है? वो आया है। उसे खींचते हुए समीरा का सांस फूल गया था। कौन वो? अवैस अवैस आलम शाह। अब की बार समीरा को खींचने की ज़रूरत न पड़ी थी, वो खुद ही तेज़ी से दूसरी जानिब बढ़ने लगी थी। उसे कैसे पता चला? अभी वो शक की बिना पे आया है। कहाँ है वो? ड्राइंग रूम में। कोई है उसके पास? भाई और पापा हैं। वो घर के पिछले हिस्से से आखिरी कमरे का दरवाज़ा खोलकर अंदर भड़ गई। अकेला है वो? नहीं, दो आदमी हैं उसके साथ। सुमेरा ने मुड़कर दरवाजे की चिटखनी चढ़ाई। उसे तुम्हारे घर का पता कैसे चला? वो चादर उतारते हुए फिर से पूछने लगी। ये तो मैं नहीं जानती। उसी पल बाहर से सुमेरा की माँ की आवाज़ आई। सुमेरा ने फिर से दरवाज़ा खोल दिया। उसकी माँ सूरत से अंदर दाखिल हुई। मारूख आ गई? उन्होंने मारूख को देख लिया था, फिर भी सवाल किया। मारूख देख सकती थी कि वो होले होले कांप रही थी। दोनों ने इस बात में सर हिलाया। तुम दोनों पिछले दरवाजे से पार्क में निकल जाओ। समीरा की माँ ने बहुत तेज़ी से उन्हें बाहर निकाला था। शाह साहब, जिस तरह आपको अपनी इज़्ज़त अजीज़ है इसी तरह हमें भी है। बेहतर होगा आइंदा आने से पहले इजाज़त ले लीजिएगा। इमरान के तेज़ लहजे पे अवैस आलम शाह के होंठों पर बहुत खफीफ सी मुस्कुराहट नमूदार हुई। शुक्रिया आपका, अब शायद हमें इजाज़त ले लेनी चाहिए। वो इन सब पे एक गहरी नज़र डालता आगे भर गया। पीछे असले से लैस आदमी भी भरे थे। और हाँ ज़ुबैर साहब, अगर वो यहाँ आए तो मुझे इतला दे दीजिएगा। वैसे भी वो हमारी इज़्ज़त है। उसके सख्त लहजे और मजबूत अंदाज ने उन सब के दिलों को एक पल के लिए मुट्ठी में ले लिया था। वो तीनों तेज़ तेज़ चलते सीधे जाकर जीप में बैठे और फिर जीप वहाँ से भगा ले गए। बड़ी मेहनत से मैंने ये घर बनाया है। समीरा के बाप का लहजा बहुत टूटा फूटा था। इन दोनों माँ बेटे ने एक दूसरे की तरफ देखा और सर झुका लिया। मारूफ बेटा, वो शख्स बहुत चालाक है। बातों में उलझाकर ऐसे ऐसे सवाल भी पूछ जाता है कि बंदा ना समझी के आलम में जवाब दे बैठता है। रात का खाना खाते हुए ज़ुबैर अली ने अवैस आलम शाह पर तबसरा किया। वो सर उठाकर उन्हें देखने लगी। हमें भी उसने अपनी बातों में बहुत उलझाया, लेकिन अल्लाह का शुक्र है जब मैं कमज़ोर पड़ने लगता इमरान बोल पड़ता, और जब इमरान उसकी बातों में आता मुझे बोलने का हौसला मिल जाता। लेकिन बेटी, फिर भी उसका अंदाज़, तफ्तीशी अंदाज़ बहुत सख्त था। मुझे उसकी बातों से तुम्हारे लिए ख़तरे की बू महसूस हुई बेटा। ज़ुबैर अली के लहजे में अंदेशे बोल रहे थे। उसके हलक में निवाला फंस कर रह गया। खांसते हुए आंखों से पानी टपक पड़ा। उसका चेहरा सुर्ख हो गया। समीरा ने जल्दी से उसके होंठों से पानी का गिलास लगाया। अभी उसकी खांसी मुकम्मल तौर पर रुकी न थी कि माली बाबा तेज़ी से अंदर आया और कुछ हाथ के इशारे से कहा। पीछे ही गाड़ी का हॉर्न अपनी पाटदार आवाज़ में गूंजा। माली बाबा इतनी ही तेज़ी से बाहर वापस भागा। ये हॉर्न दिन वाला है। इमरान ने फ़ौरन अपनी कुर्सी छोड़ी। बेटा तुम किचन में चलो, ज़ुबैर साहब ने उससे कहा तो वो दुपट्टे से अपनी आंखें साफ़ करती तेज़ी से किचन की तरफ बढ़ी। इससे पहले कि इमरान बाहर निकलता अवैस आलम शाह दरवाज़ा खोलकर अंदर चला आया। वो चारों गड़बड़ा कर उसे देखने लगे। दिन का मेरा रिवॉल्वर यहीं रह गया था। डाइनिंग टेबल के पास रुककर उसने अपना मुद्दा बयान किया। अच्छा आए, ड्राइंग रूम में ही होगा। इमरान लबों पर ज़ुबान फेरता फ़ौरन से पेशतर ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ा था। जब वो दोनों वहाँ से लौटे तो अवैस आलम शाह के हाथों में चमकता स्याह रिवॉल्वर किसी से पोशीदा न रह सका। वैसे ज़ुबैर साहब, अगर मैं ये रिवॉल्वर लेने ना आता और मेरी जगह अगर यहाँ पुलिस आ जाती तो फिर आप क्या करते? ज़ुबैर अली कुछ बोले ना। इमरान, ना ही समीरा और उसकी माँ। अलबत्ता इन चारों पे जो कपकपी तारी हुई थी उसने अवैस आलम शाह को सब समझा दिया। डोंट वरी, मैंने सिर्फ मिसाल दी है, अजब अंदाज में कहता वो इमरान और ज़ुबैर साहब से मुसाफा करने लगा। उसके होंठों पे इस वक्त जो मुस्कुराहट सजी थी वो इन चारों नहीं बल्कि पांचों के अंदर नेज़े की तरह चुभी थी। अवैस आलम शाह भूखे भेड़िए की तरह उसे ढूंढ रहा था। वो उसकी तमाम दोस्तों और सहेलियों के घर दिन में एक चक्कर ज़रूर लगा रहा था, जिसकी वजह से वो सबकी नज़रों में काफ़ी मशकूक हो चुकी थी। अब वो अपने साय से भी छुपने लगी थी, और जो शख्स उसे छुपने पे मजबूर कर रहा था कोई और नहीं, उसका अपना सगा चचाजाद था। इसके अलावा वो उसका मंगेतर भी था। मंगेतर भी वो जिसे वो नहीं जानती थी। वो पिछले 19 सालों से अपने ननिहाल में रह रही थी और इस वक्त उसकी उम्र कोई 20-21 साल थी। उसकी माँ को तलाक हो गई तो वो उसे लेकर अपनी माँ के घर वापस लौट आई। तब वो फ़कत 1 साल की थी और ठीक 1 साल बाद उसकी माँ इस दुनिया से मुंह मोड़ गई। उसकी खाला कोई न थी, फ़कत एक मामू था जिसे ख़ानदानी दुश्मनी की बिना पर उसके बाप ने कत्ल करवा दिया।
تب اس کی ماں کو طلاق نہ ہوئی تھی۔ اس کے ماموں کے قتل کے 15 روز بعد اس کے باپ نے طلاق دی تھی۔ جب اس کی ماں اس کو لے کر اپنے والدین کی چوکھٹ پہ آ رہی، تب اس ننھی گڑیا کے ایک ہاتھ کی تیسری انگلی پر سونے کی ایک انگوٹھی تھی جسے انہوں نے اپنے سسر کے پیروں میں پھینک دیا تھا۔ اپنے خیال میں وہ اسی وقت اس پرانی حویلی سے ہر رشتہ توڑ رہی تھی، لیکن اتنے عرصے بعد اس حویلی کے نہ جانے کتنے افراد کو ان کی یاد آ گئی تھی کہ ان کا ایک سپوت منہ اٹھائے ان کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا تھا اور پچھلے 8 ماہ سے ان کے گھر کو اپنے قبضے میں لے بھی چکا تھا۔ وہ نانی ماں کے ساتھ اکیلی رہتی تھی اور اس کی نانی ماں بالکل اسی کی طرح بزدل ڈرپوک قسم کی عورت تھی اور اس کے علاوہ لاکھوں بیماریوں کا مجموعہ بھی تھی۔ وہ ان کے گھر کیسے اور کس طرح پہنچا یہ بات وہ دونوں نہ جانتی تھی، لیکن وہ جس مقصد کے لیے ان تک پہنچا تھا وہ بات قابل تشویش تھی۔ وہ بے حد روشن دین تھا۔ شدید سردی میں دھوپ نکل کر 4 سو پھیل چکی تھی۔ چرند پرند بھی گھونسلوں سے نکل کر ٹہنیوں پہ بیٹھے دھوپ کو انجوائے کرنے میں مصروف تھے۔ وہ نانوں کی چارپائی دھوپ میں ڈال کر خود آفس چلی گئی اور جب واپس لوٹی تو یہ دیکھ کر حق دک رہ گئی کہ نانوں کی چارپائی برآمدے میں تھی۔ حیرت کی بات یہ نہیں کیونکہ نانوں چھوٹے موٹے کام خود کر لیتی تھی، بلکہ حیرت کی بات تو یہ تھی کہ نانوں کی چارپائی کے سامنے بچھی سیاہ کرسی پر کوئی سیاہ کپڑوں میں ملبوس شخص بیٹھا تھا۔ وہ ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے انگلیوں میں سگریٹ دبائے وقتاً فوقتاً کش لگائے جا رہا تھا۔ گیٹ بند کرتے ہوئے اسے حیرت نے گھیر لیا کہ اس شخص کو اس نے پہلے کبھی اس گھر میں نہ دیکھا تھا اور نہ نانوں نے کبھی کسی ایسے بندے کا ذکر کیا تھا۔ ابھی اس کی حیرت ختم نہ ہوئی تھی کہ اس کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ دائیں طرف لگے درختوں کے درمیان بڑی بڑی مونچھوں والے 2 شخص کھڑے اس کی طرف دیکھ رہے تھے۔ ان کے بازو پہ سیاہ چمکتی کلاشنکوف دیکھ کر وہ پسینہ پسینہ ہو گئی۔ کیا کوئی چور ڈاکو؟ لیکن ہمارے گھر میں کیا ہے سوائے نانوں کی دوائیوں کی خالی شیشیوں کے؟ چوروں ڈاکوؤں کے بارے میں سوچ کر وہ ڈری ضرور تھی، لیکن پھر اپنے گھر میں موجود قیمتی مال کے بارے میں سوچ کر اسے اطمینان ہو گیا کہ بیچارے یہاں سے لے کر کیا جائیں گے۔ گیٹ کے کھلنے اور بند ہونے کی آواز پہ بھی اس شخص نے ادھر مڑ کر نہیں دیکھا، بس اطمینان سے بیٹھا کش پہ کش لگاتا گیا۔ نہ جانے کون اور کیسے لوگ ہیں یہ۔ گیٹ کے پاس رک کر ایک پل کے لیے اس نے سوچا کہ آگے بڑھ جائے یا باہر نکل کر شور مچا دے۔ چونکہ اس وقت نانوں کے لیے اس شخص کے پاس بیٹھی تھی، اس لیے وہ کوئی خطرہ مول نہیں لینا چاہتی تھی اور نہ ہی لے سکتی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ چلتی برآمدے تک پہنچ گئی۔ السلام علیکم۔ اس نے اس شخص کو کنکھیوں سے دیکھا ضرور تھا، لیکن سلام نانوں ہی کیوں کیا؟ اس کے سلام پہ جہاں اس شخص نے جھٹکے سے گردن موڑ کر اسے دیکھا، وہیں نانوں کے چہرے کا رنگ فک ہو گیا۔ نانوں کے چہرے پہ اڑتی ہوائیاں دیکھ کے وہ ٹھٹک گئی۔ تم کیا لینے آئی ہو؟ چینی نہیں ہے ہمارے گھر، جاؤ چلی جاؤ۔ نانوں یہ کیا اور کیوں کہہ رہی تھی وہ کچھ سمجھ نہ سکی۔ حیرت سے نانوں کو تکے گئی اور وہ شخص اسے تم جا کیوں نہیں رہی؟ جاؤ چلی جاؤ نا، بار بار ادھر مت آیا کرو۔ نانوں ایک بار پھر ویسے ہی کہہ رہی تھی۔ وہ حیران ہونے کے ساتھ ساتھ پریشان بھی ہو گئی۔ کیا بات ہے نانوں، آپ اس طرح گھبرائی ہوئی کیوں ہیں؟ نانوں جو کہہ رہی تھی اسے خاک سمجھ نہ آیا۔ اپنا بیگ نانوں کے سرہانے رکھ کر وہ پریشانی سے نانوں پہ جھک گئی۔ میں نے کہا ہے دفع ہو جاؤ یہاں سے، ہمارے کچھ مہمان آئے ہیں، ابھی ادھر مت آنا۔ نانوں نے تقریباً اسے دھکا دے دیا تھا۔ وہ گرتے گرتے بچی۔ سمجھ تو اسے کچھ بھی نہ رہا تھا، لیکن پھر بھی وہ پیچھے مڑ گئی۔ اسے پیچھے مڑتا دیکھ کر وہ شخص اٹھ کھڑا ہوا۔ مارو! اس کی آواز نے اس کے قدم روک دیے۔ وہ سر اٹھا کر اس شخص کو دیکھنے لگی۔ نہیں ہے یہ مارو، یہ تو سمینہ ہے، پڑوسیوں کی لڑکی، چینی لینے آئی ہے۔ تو تم غلط سمجھے۔ نانوں برق رفتار سے ان دونوں کے درمیان آئی تھی اور پھر اسے بازو سے جکڑ کر برآمدے سے نیچے لے آئی۔ مارو! اس شخص نے ایک بار پھر اسے پکارا۔ وہ رکنا چاہتی تھی، لیکن نانوں نے اسے رکنے نہ دیا۔ وہ یہ جاننا چاہتی تھی کہ اس اجنبی کو اس کا نام کیسے معلوم ہے اور اسے اس سے کیا کام ہے، لیکن نانوں اسے چھوڑتی یا کچھ بولنے کا موقع دیتی تو وہ کچھ پوچھتی نہ۔ نانوں اسے گھسیٹتے ہوئے لکڑی کے گیٹ تک لے آئیں۔ اس سے پہلے کہ نانوں کا گیٹ کھولنے کے لیے ہاتھ آگے بڑھتا، وہ شخص پھر پکارا، رک جائیں ورنہ یہ آپ کے حق میں بہتر نہ ہوگا۔ پہلے کون سا نانوں سن رہی تھی، جو اب بھی سن لیتی، تیزی سے گیٹ کھولنے لگی۔ جب وہ دونوں مونچھوں والے ان کے سامنے آن کھڑے ہوئے، دونوں ڈر کر ایک ایک قدم پیچھے ہٹی۔ ہٹو آگے سے، اس نے اپنے گھر جانا ہے، اسے گھر جانے دو۔ بے ربط بولتے ہوئے نانوں نے اپنے خوف کو پیچھے دھکیل کر پھر سے آگے بڑھنا چاہا، لیکن وہ دونوں سیسا پلائی دیوار بن کر ان کے سامنے کھڑے رہے، یہاں تک کہ نانوں انہیں دھکے دینے لگی۔ آپ واپس اس جگہ پر آ جائیں۔ وہی حاکمانہ لہجہ اس کے سماعتوں سے پھر ٹکرایا تھا، لیکن اب کی بار اس نے مڑ کر اس شخص کو نہیں دیکھا۔ اس کا خوف سے دھڑکتا دل کسی انہونی کا پتہ دے رہا تھا۔ وہ پیچھے نہیں مڑی تھی، لیکن ان دونوں میں سے ایک شخص نے اسے کلائی سے تھام لیا اور آگے کھینچنے لگا۔ اس نے کلائی چھڑانے کی کوشش کی مگر بے سود۔ رک جاؤ! وہ شخص اب کی بار غصے سے چلایا۔ کھینچنے والا شخص ایک دم سے رک گیا، پھر اس شخص کی شعلہ بار نظریں محسوس کر کے اس کی کلائی سے اپنا ہاتھ ہٹا لیا، لیکن ہاتھ ہٹانے میں بہت دیر ہو گئی تھی۔ وہ شخص لمبے لمبے ڈگ بھرتا ان کے پاس پہنچ آیا تھا اور آتے ہی اس نے الٹا ہاتھ اس شخص کے چہرے پہ دے مارا۔
मारूफ की चीख निकल गई। नानो ने खींचकर उसे अपने साथ लगा लिया। तुमने इसे हाथ लगाया, तुम्हारी ये जुर्रत, जलील कमीने। उस शख्स ने सिर्फ एक हाथ पे इक्तफा नहीं किया था, बल्कि अगले ही पल इस शख्स ने उसे धुनक के रख दिया। वो नीचे तड़पता रोता मार खाता हाथ बांध बांध कर माफ़ी मांगने लगा, लेकिन वो जुनूनी शख्स उसकी एक बात भी ना सुन रहा था, बस पागल बना उसे मारता रहा था। उस शख्स का माथा दीवार से लगा और फिर उसके सर से खून का फव्वारा फूट पड़ा। मारूफ ने नानो के साथ लगकर अपनी आंखें बंद कर ली थी और नानो वहशत से आंखें फैलाए इस आपे से बाहर हुए शख्स को देख रही थी। गेट के सामने खड़ा शख्स बहुत खामोशी से ये सारा तमाशा देख रहा था, लेकिन जब उस शख्स का खून बहने लगा तो आगे बढ़कर उसने अपने दोनों हाथ उसके सामने बांध दिए। उस शख्स की इल्तिजा पर उसने आखिरी ठोकर गिरे हुए शख्स को लगाई और दांत किचकिचाता पीछे हट गया। और जब उस शख्स की इन दोनों पर नज़र पड़ी तो दोनों को एक दूसरे से भरकर कांपते पाया। डोंट वरी, आप इत्मीनान से मेरी बात सुन ले। अब की बार जब वो बोला तो उसका कुछ देर पहले वाला गुस्सा उसके लहजे से गायब था। मारूफ ने डरते डरते आंखें खोलकर उसे देखा। मैं इतनी लंबी चौड़ी बात करने का आदी नहीं हूँ, जो कहना था वो मैं आपको कह चुका। अब आप अपनी नवासी को कैसे और किस तरह बताती हैं, ये मेरा हेडेक नहीं है, और मैं चाहूँगा कि आप अभी और इसी वक्त इसे सब बता दीजिए। नानो, ये शख्स, उसने उंगली से उसकी जानिब इशारा किया। नानो की बजाय वो बोल पड़ा। मैं सैयद इस्माइल शाह का पोता, इब्राहिम शाह का भतीजा, अहमद अली शाह का बेटा, मारूफ शाह का चचाजाद और मंगेतर अवैस आलम शाह हूँ। बहुत ठहर ठहर कर उसने अपना तारुफ करवाया था। वो झटके से नानो की गिरफ्त से निकली। वो उसे लेने आया था उस पुरानी हवेली में ले जाने के लिए जो उसकी माँ 19 साल कबल छोड़ आई थी। वहाँ के हर फर्द और हर चीज़ से हर रिश्ता नाता तोड़कर यहाँ आन बसी थी। वहाँ दोबारा ना जाने के लिए उसके हाथ में एक बेजान कागज़ का टुकड़ा भी था, और अब इतने अरसे बाद वो शख्स उसका सरपरस्त बनकर उसे फिर से उस घर में ले जाने के लिए आया था, जिस घर को उसने कभी नज़र भर के देखा भी नहीं था, जिस घर से दोनों माँ बेटी को धुतकारा गया, निकाला गया। अब 19 साल बाद वो उनसे रिश्ता जोड़ने आया था, आजिज़ी से नहीं, करोफर से, सर उठा के, गर्दन अकड़ा के। वो हुक्म देकर चला गया था और फिर दोबारा आने का कह गया था। उसके बाद वो दोबारा भी आया और फिर कई बार आया, लेकिन मारूफ ने उसकी एक बात ना सुनी। जब भी आता सिर्फ यही पूछता, कब चल रही हो। वो तो डर सहम कर नानो के पीछे हो जाती, अलबत्ता नानो अपनी नहीफ कमज़ोर आवाज़ में मुसलसल उसे इनकार किए जाती। मेरी कमज़ोर और बुरी हड्डियों में ऐसे जालिम लोगों का मुकाबला करने का दमखम नहीं है। रुख बेटी, तुम बहादुर बनो, इस माशरे का मुकाबला करो, अपने अंदर हौसला पैदा करो। ये लोग तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। अगर तुम डरोगी तो ये लोग तुम्हें और डराएंगे, अगर इनसे ज़रा सा भी दबोगी तो ये तुम्हें और दबाएंगे। मारूफ, मैं कब तक तुम्हारी ढाल बनी रहूँगी। तुम्हें बहादुर बनना होगा, ऐसे दरिंदों का मुकाबला करना होगा मेरी जान। रात जब वो नानों के पास आकर सोती तो सोने से पहले वो उसे हज़ारों नसीहतें करती। वो बहादुर नहीं थी, बहादुर बनना चाहती थी, अपनी माँ की तरह हालात का मुकाबला करना चाहती थी। लेकिन कैसे कैसे मुकाबला करती, या कैसे कर सकती थी भला? कैसे अवैस आलम शाह जैसे सख्त जागीरदारों का मुकाबला कर सकती थी? उसमें इतना हौसला कहाँ था? कहाँ से वो इतनी बहादुरी और हिम्मत लेकर आती कि इन जालिम हाकिमों जागीरदारों से लड़ सकती? वो एक कमज़ोर, बुज़दिल और डरी सहमी सी लड़की थी। अपनी इसी अजली बुजली की बिना पर वो नानों को लेकर किराए के मकान में रहने लगी थी, लेकिन वहाँ से भी अवैस आलम शाह ने उन्हें ढूंढ निकाला। यूं ही छुपते छुपाते नानों की हालत गैर होने लगी। उनकी बीमारी मजीद बढ़ने लगी और इसकी परेशानी दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। अवैस आलम शाह से यूं भागते भागते वो अपनी जॉब को भी खैराबाद कह चुकी थी। वो ऑफिस तक पहुंच चुका था। नानों की बीमारी तवील से तवील तर होते देखकर उसने एक और किराए का मकान लिया और फिर नई जॉब की तलाश में निकल खड़ी हुई। 1 महीने की ख्वारी के बाद उसे जॉब मिल गई थी, लेकिन वो जॉब भी छूट गई जिस दिन अवैस आलम उसके पीछे पीछे ऑफिस गया था और उसे वहाँ से घसीटते हुए अपनी जीप में ले आया। कितनी बार बोला है तुम्हें कि तुम जॉब छोड़ दो। हमारे ख़ानदान की औरतें गैर मर्दों के साथ काम नहीं करती, फिर भी तुमने मेरी बात पर तवज्जो नहीं दी, ध्यान नहीं दिया। क्यों मेरी बात नहीं मान रही तुम? उसे फ्रंट सीट पर पटकते हुए वो गुस्से से धारा। क्यों, तुम्हें क्या तकलीफ़ है? मैं जो मर्ज़ी करूँ। तुम होते कौन हो मुझ पर हुक्म चलाने वाले? उसके इस तरह रौब जमाने पे उसकी अना ने भी सर उठाया था। उसे भी गुस्सा आ गया। बताऊं तुम्हें? उसने गुस्से से पूछा था। वो हाथों में चेहरा छुपा के रोने लगी तो गुस्सा कंट्रोल करने लगा। उसने हाथ वापस गिरा लिया था, लेकिन उसका रोना कम न हुआ। उसने ड्राइविंग सीट पर बैठकर गाड़ी स्टार्ट कर ली तो रोते रोते वो उसे देखने लगी। कहाँ जा रही हो तुम? गाड़ी रोको, मुझे तुम्हारे साथ कहीं भी नहीं जाना। रोते रोते उसकी छठी हिस्स ने खतरे का सिग्नल दिया तो वो चिल्ला उठी, लेकिन उस पर कोई असर न हुआ। उसने उसी तरह गाड़ी स्टार्ट रखी। मैं चलती गाड़ी से छलांग लगा दूंगी अगर तुमने अब भी गाड़ी न रोकी तो। वो सुर्ख आंखों से उसे देखती धमकियाँ में इस लहजे में बोली थी। उसने उसकी धमकी की परवाह किए बगैर झटके से उसे खींचकर अपने करीब कर लिया।
میں کہہ رہی ہوں گاڑی روکو۔ اس نے جھٹکے سے گاڑی روک دی اور وہ اس سے کلائی چھڑاتی دوبارہ سے اسے دیکھے بغیر گاڑی سے نکل گئی اور دوڑتے ہوئے نہ جانے کن راستوں میں گم ہو گئی۔ شاہ صاحب، اس کے ملازموں نے کچھ کہنا چاہا تھا لیکن اس کے ہاتھ اٹھانے پہ انہوں نے سر جھکا لیے۔ اس واقعے کو وہ ابھی بمشکل 7 دن گزرے تھے جب اس کی نانو کی طبیعت اچانک بگڑ گئی۔ وہ انہیں ٹیکسی میں لے کر ہاسپٹل پہنچی۔ نانو کو فوراً ICU میں لے جایا گیا۔ وہ کاریڈور میں کھڑی بہت پریشانی کے عالم میں اپنے بیگ سے پیسے نکال کر گر رہی تھی جب اس کے ہاتھ پہ کسی نے آ کر ہولے سے ہاتھ رکھ دیا۔ اس نے پہلے ہاتھ کو اور پھر ہاتھ والے کو دیکھا تو اندر تک کام کر رہ گئی کہ اب ہاسپٹل میں جاب کر لی ہے۔ ہولے سے اس کا ہاتھ دبا کر اس نے پوچھا۔ اس نے تیزی سے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ سے چھڑا لیا۔ جواب نہیں دیا تم نے، رعونت امیز لہجے میں کہتا ہوا وہ اسے گھورنے لگا۔ اسی پل سامنے والا دروازہ کھلا۔ وہ دوڑ کر ڈاکٹر کے پاس پہنچی۔ ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا، مریضہ کی حالت بہت نازک ہے، ڈاکٹر کہتے ہوئے آگے بڑھ گیا۔ وہ وہیں لپکارتی رہ گئی۔ اندر کون ہے؟ وہی خشونت بھرا لہجہ۔ پہلے تو وہ پریشان تھی لیکن اب اس حاکم شخص کو سامنے پا کر اس کا رونے کو جی چاہ رہا تھا۔ یہ شخص اس کی پریشانی میں مزید اضافہ کیے جا رہا تھا۔ کہیں تمہاری نانو تو بیمار نہیں؟ اس نے اندازہ لگایا تھا اور وہ رو پڑی۔ اس کے رونے سے وہ بہت کچھ سمجھ گیا، اسی لیے جب وہ بولا تو اس کے لہجے میں وہ سختی ڈھونڈنے سے نہ ملی۔ گھبراؤ نہیں، میں دیکھتا ہوں انہیں، وہ بہت نرمی سے بولا تھا۔ وہ اور شدت سے رونے لگی۔ وہ اسے اکیلا روتا چھوڑ کر آگے بڑھ گیا۔ وہ روتے روتے کھلے دروازے کی طرف دیکھنے لگی لیکن اس پل اس کی آنکھیں پھٹ گئی جب 2 شخص اسٹریچر گھسیٹتے ہوئے اس کے پاس لے آئے۔ وہ یار سوری، ہم انہیں بچا نہیں سکے۔ ابھی وہ کچھ سمجھی میں نہ تھی جب اس کے سر پہ دھماکہ ہوا اور جب اس نے اٹھ کر ان کے چہرے پر سے کپڑا ہٹایا تو اس کی چیخوں نے پورے ہاسپٹل کو ہلا کے رکھ دیا تھا۔ اس وقت اسے سنبھالنے والا صرف اویس عالم شاہ ہی تھا۔ نہ جانے وہ اسے کیسے سنبھال پایا تھا اور نہ جانے کیسے وہ اسے اور نانو کی ڈیڈ باڈی کو گھر لایا، کیسے تدفین کے سارے انتظامات کیے۔ وہ روتی رہی اور وہ اپنا کام کرتا رہا۔ دفع ہو جاؤ تم یہاں سے، تم نے ہی انہیں مارا ہے، تمہارے خوف سے ہی وہ مری ہے، اللہ کا واسطہ ہے اب مجھے چھوڑ دو، تم چلے جاؤ یہاں سے ورنہ میں بھی نانو کے ساتھ چلی جاؤں گی۔ وہ نانو کے سرہانے بیٹھی ہوئی تھی۔ جب اس کی نظر اس پہ پڑی تو وہ چلا اٹھی۔ وہ لب بھینچے کھڑا تھا۔ جب وہ چلاتے چلاتے تھک گئی تو وہ اس کا کندھا تھپکتا وہاں سے ہٹ گیا۔ صبح میرے ساتھ چلی چلنا، اپنا ضروری سامان پیک کر لو۔ اگلی رات وہ اس کے کمرے میں آ کر کہہ رہا تھا۔ وہ سوجی آنکھوں کے ساتھ اسے دیکھنے لگی۔ نہیں جاؤں گی میں تمہارے ساتھ تو اٹھا کر لے جاؤں گا، اب لحاظ نہیں کروں گا تمہارا، سنا تم نے؟ پل ہی پل میں وہ اپنے پچھلے دہشت ناک لہجے میں اتر آیا، اسے خشمگین نگاہوں سے گھورتے ہوئے دروازہ پٹک کر باہر نکل آیا۔ پیچھے وہ روئی نہیں تھی بلکہ اپنی چیزیں سمیٹنے لگی اور پھر رات کے 2 بجے وہ آہستگی سے اپنے کمرے سے باہر نکلی۔ اس کے ملازمین کو برآمدے میں سوتا پا کر وہ اپنے کمرے کے پچھلے دروازے سے نکلنے میں کامیاب ہو گئی تھی اور اب وہ اپنی بچپن کی سہیلی سمیرہ زبیر کے گھر تھی اور نہ جانے کیسے وہ اس گھر تک بھی پہنچ چکا تھا۔ اس کی سمیرہ کے گھر میں طویل رہائش لوگوں کی نظروں میں آ گئی۔ اب جب بھی کوئی اس گھر میں آتا عجیب اور تشویش بھری نظروں سے اسے دیکھتا۔ اگر آنے والے 2 افراد ہوتے تو ان کی سرگوشیاں اسے بہت کچھ سمجھا دیتی۔ مارو بیٹا، تم لوگوں کے سامنے نہ آیا کرو، لوگ تمہارے بارے میں بہت مشکوک ہیں۔ ویسے بھی لوگوں کی زبانوں کو پکڑا نہیں جا سکتا، وہ خود ہی رائے قائم کر لیتے ہیں۔ جس دن سے اویس عالم شاہ انہیں دبے لفظوں میں پستول اور پولیس کی دھمکی دے کر گیا تھا، اس دن سے سارے گھر والے بہت سہمے تھے۔ لوگوں کی چہمگوئیاں بھرتے دیکھ کر سمیرہ کی ماں نے اسے دبے لفظوں میں سمجھانا چاہا، وہ سمجھ بھی گئی۔ رات جب وہ کمرے میں آئی تو سمیرہ کو بہت پریشانی کے عالم میں ٹیلی فون کے پاس بیٹھے پایا۔ کیا بات ہے سمیرہ، تم بہت پریشان لگ رہی ہو؟ وہ اس کے چہرے کی اڑی اڑی رنگت پر واقعی پریشان ہوگی۔ اس کے پاس بیٹھ کر آہستہ آواز میں اس سے پوچھا تو وہ مسکراتے ہوئے خام خواہ تکیہ درست کرنے لگی۔ کیا بات ہے سمیرہ، تم مجھ سے کچھ چھپا رہی ہو؟ اس کے انداز پر وہ ٹھٹک گئی تھی لیکن سمیرہ نے ابھی تک تکیہ درست کرنا نہ چھوڑا تو اس نے ہاتھ بڑھا کر تکیہ اس کے ہاتھ سے لے لیا۔ میں کیا پوچھ رہی ہوں تم سے؟ اب کی بار وہ سنجیدہ ہوئی تھی۔ سمیرہ ہونٹ کاٹنے لگی تو اسے محسوس ہوا جیسے وہ کچھ دیر قبل روتی رہی ہے۔ عثمان کا فون تھا۔ اس نے کچھ سمجھتے اندازہ لگایا۔ جواباً سمیرہ کی آنکھوں میں ڈھیروں پانی جمع ہو گیا۔ وہ جان گئی کہ اسی کا فون ہے۔ کیا کہا اس نے؟ اس نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھاما۔ اس نے نہیں، اس کی ممی نے۔ ہونٹ کاٹتے ہوئے اس کی آواز کام گئی۔ پھر بھی کیا کہا انہوں نے؟ وہ کچھ نہیں، تم سو جاؤ۔ نہیں سمیرہ، مجھے ٹالو مت، سچ سچ بتاؤ کیا کہا انہوں نے؟ وہ اس کا محبت سے ہاتھ دبا کر بولی تو سمیرہ ایک دم سے اس کے کندھے سے لگ کر رو پڑی۔ وہ کہتے ہیں تم کب جاؤ گی یہاں سے؟ وہ روتے ہوئے کہہ رہی تھی اور معروف کو محسوس ہوا جیسے ایک بار پھر کسی نے اس کے سر سے چادر کھینچ لی ہو۔ کہاں جاؤں گی میں یہاں سے؟ یہ پرائے لوگ کب تک مجھے برداشت کر سکتے ہیں؟ میں بھی تو کب سے اسے اپنا گھر سمجھے بیٹھی ہوں۔ یہ بھی نہیں سوچا کہ کتنی تکلیف ہو رہی ہوگی ان لوگوں کو، منہ سے چاہے نہ کہیں دل میں تو مجھے برا سمجھ رہے ہوں گے، جانے کب سے یہ میرے جانے کے منتظر ہیں اور میں انہوں نے
खड़े होने की जगह दी। मैं बैठ गई, उन्होंने बैठने का कहा और मैं लेट गई और इन बेचारों की किसी भी तकलीफ की परवाह किए बगैर, ना कोई सगा रिश्ता ना कोई नाता, सिर्फ एक दोस्ती की बिना पर ये यहाँ डेरा डाल दिया। क्या सोचते होंगे अंकल और आंटी। करवटें बदल बदल कर उसका जिस्म दर्द करने लगा और सोची थी कि ख़त्म ना हो रही थी। वो लम्हा बलम्हा शर्मिंदगी की अथाह गहराइयों में गिरती जा रही थी। करवटें बदल बदल कर थक गई तो उठकर बैठ गई और वो शख्स जिसने मुझे यूं दर बदर की ठोकरें खाने पे मजबूर किया, सगा होता तो अपने ही खून को यूं ठोकरों के हवाले ना करता। उसने वहशत से अपने बालों को मुट्ठी में भर लिया। पूरे 19 साल बाद मेरा रिश्तेदार बनकर चला आया। शायद इन लोगों में इंसानियत है ही नहीं। मेरी माँ से हर रिश्ता तोड़ने के बाद अब कौन सा जवाब रहता है कि ये लोग मेरा पीछा कर रहे हैं। शायद ये अपनी गिरी हुई हरकतों से अभी तक पीछा नहीं छुड़ा पाए। छुड़ाएंगे भी कैसे जिन्हें सिर्फ मर्द बनना आता हो, अपना शिमला ऊंचा करना आता हो। भला वो कैसे अपनी गलीज़ आदतों और गंदी हरकतों से बाज आ सकते हैं। उसने नफरत से सोचा था। वो इस रात सो ना पाई थी। सारी रात यूं ही सोचती रही। जब आंख लगी तो समीरा ने नमाज के लिए उठा दिया। तो तुमने यहाँ से भी जाने का फैसला कर लिया है। समीरा इस वक्त खाने पीने की अशिया की लिस्ट बनाने में मसरूफ़ थी। वो अपना बैग उठाए बाहर आई और समीरा सर उठाकर उसे देखने लगी। उसने इस बात में सर हिला दिया। कहाँ जाओगी तुम? जहाँ किस्मत ले जाए बेटी। हम भी मजबूर और बेबस लोग हैं। तुम्हारी ज़्यादा मदद करने से कासिर हैं, जिसपे हम शर्मिंदा भी बहुत है। समीरा की माँ उसके पीछे आ खड़ी हुई। आंटी प्लीज़, इसमें शर्मिंदगी वाली कौन सी बात है? आपने जो कुछ मेरे लिए किया आपने जो कुछ मेरे लिए किया वो सगों से भरकर किया है। मैं चाहूँ भी तो पूरी ज़िंदगी इस एहसान का बदला नहीं उतार सकती। ना बेटी, इसे एहसान मत कहो। हमारे खलूस और मोहब्बत को इस आंख से मत देखो। हमने तुम्हारे लिए जो भी किया तुम्हें सुमेरा समझ के किया। अभी तुम्हें यहाँ से जाने ना देते। जो अगर अवैस का डर ना होता बेटी, वो कुछ भी कर सकता है, हमारी सोच से भी बढ़कर। वो बहुत परेशान और गमगीन लग रही थी। जी आंटी, मैं जानती हूँ, इसीलिए तो यहाँ से जा रही हूँ कि वो आपको किसी मुश्किल में न डाल दे। उसने अफसुर्दगी से कहा था। सुमेरा की माँ ने उसे साथ लगा लिया। जब वो उनसे अलहदा हुई तो वो देख सकती थी कि उनकी आंखों से आंसू बह रहे थे और जब वो सुमेरा से मिली तो सुमेरा फूट फूट कर रो पड़ी थी। उसके जाने तक ज़ुबैर साहब भी आ गए। वो भी उसके जाने पे बहुत अफसुर्दा हो गए थे। कहाँ जाएंगी आप? इमरान के लहजे से भी अफसुर्दगी ज़ाहिर थी। वो इन सब की मोहब्बत पे शर्मिंदा हो गई। उसने इन सबको होटल का पता बता दिया था। फिलहाल वो 2-3 दिन तक होटल में रहना चाहती थी। फिर वो किसी दूसरे शहर जाने का इरादा रखती थी। अब वो किसी भी सूरत में सैयद अवैस आलम शाह के हाथ में नहीं आना चाहती, क्योंकि जितना वो उसे जिज कर चुकी थी, यकीनन अब वो उसे किसी सूरत नहीं छोड़ता। जब वो जाने लगी तो समीरा के बाप ने न जाने कितने हजार हजार के नोट उसकी हथेली में दबा दिए। वो नाना करती रह गई, लेकिन उन्होंने उसकी एक भी ना सुनी। उसे होटल तक इमरान छोड़ने गया था। जब भी और जिस वक्त भी आपको हमारी ज़रूरत पड़ी हमें ज़रूर याद कर लीजिएगा। उसको महफूज कमरे तक छोड़ते हुए वो उसके सर पे हाथ रख कर बोला। उसकी आंखें झिलमिला गई। उस पल उसे अपने सगे भाई की कमी शिद्दत से महसूस हुई थी। होटल में उसके 2 दिन बहुत मुतमिन और खैरियत से गुजरे, लेकिन तीसरे दिन को शाम के वक्त जब बहुत ज़ोर से उसका दरवाज़ा खटखटाया गया, वो खौफ के आलम में बंद दरवाजे को देखने लगी। एक बार फिर दरवाजे पर ज़ोर ज़ोर से हाथ मारा गया तो उसने डरते डरते अपने मन के होते कदम दरवाजे की सिमत भरा दिए। न जाने कितनी सूरतें याद पड़कर उसने होले से लॉक खोल दिया। फिर जब डरते डरते दरवाज़ा खोला और बाहर फिक्रमंद चेहरा लिए इमरान को खड़े पाया तो बेख्तियार उसने गहरा सांस लिया और दरवाजे के पट से लगकर आंखें बंद कर लीं। आपने दरवाज़ा खोलने में इतनी देर क्यों लगाई? इमरान की आवाज़ उसे गैर मामूली महसूस हुई, इसलिए वो आंखें खोलकर उसे देखने लगी। मैं वॉशरूम में थी। फिर दरवाजे से हटकर उसे अंदर आने की जगह दी। खैरियत तो है ना? आप कुछ परेशान लग रही हैं। वो इमरान के चेहरे से ही उसकी परेशानी भाग गई। मारो, उस शख्स ने क्या किया? उस शख्स ने उसका फिर से दिल धड़क उठा। उसने सुमेरा को उठवा लिया है। क्या? उसके सर पे आसमान आन गिरा। और 1 घंटे के अंदर अंदर तुम्हें तलब किया है। उसने ये भी कहा है अगर 1 घंटे से ऊपर 1 मिनट भी हुआ तो हम सुमेरा को वापस इस हालत में कभी ना देख सकेंगे। इमरान के एक एक लफ्ज़ पे उसके इर्द गिर्द धमाके होने लगे थे। वो खौफ और हरास से उसे देख रही थी। उसे लगा मौत ने उसे आहिस्ता आहिस्ता जकड़ना शुरू कर दिया है। मारूफ, मेरी माँ मर जाएगी। इमरान ने लब भींच कर कहा। वो गिरने के से अंदाज में वहीं फर्श पे बैठ गई। मौत ने तो वाकई एक दिन आना है और इसका सामना कर लेना ही बहादुरी है। इससे भाग कर जाए भी कहा जा सकता है। अपने आप को धोखा देने वाली ही बात है। वो यही सोचकर उसकी दहलीज पर चली है। जब वो और इमरान दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुए, वो सामने वाले सोफे पर टांग पे टांग जमाए बैठा, बाएं कान से मोबाइल लगाए किसी से बात कर रहा था। दाएं हाथ में सिगरेट पकड़े कश लगा रहा था। सफ़ेद कॉटन के कपड़ों में उसके चेहरे की रंगत बहुत सुर्ख लग रही थी। जिस हाथ में उसने मोबाइल पकड़ रखा था उसकी आस्तीन शायद अनजाने में उसने ऊपर चढ़ा दी थी। अस्सलामुअलैकुम। इमरान ने बहुत तेज के आलम में उसे सलाम किया। उसने फ़ौरन मोबाइल से रब्ता मुनक़ता किया और सलाम का जवाब देता उठ खड़ा हुआ। उसे इमरान के पीछे खड़ा देखा तो इमरान से मुसाफा करने के बजाय उससे मुआनका करने लगा।
اس کے اس انداز پہ عمران بھی حیران رہ گیا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ عمران صاحب، آپ نے جو عظیم احسان مجھ پہ کیا ہے وہ میں زندگی بھر فراموش نہ کر سکوں گا۔ وہ اس پر ایک نظر ڈال کر جذبہ خلوص سے عمران سے کہہ رہا تھا، سمیرہ کہاں ہے؟ وہ اس کی ایسی اوچھی اور جھوٹی باتیں ایک لمحے کے لیے بھی برداشت نہ کر سکتی تھی، اسی لیے ترخ کر اس سے پوچھا۔ وہ مسکرا کر اسے دیکھنے لگا۔ جلدی بھی کیا ہے عمران، بیٹھے نا۔ شیرداد ایک ہی بار وہ 3 افراد سے مخاطب ہوا۔ عمران کی مجبوری یہ تھی کہ سامنے کھڑے شخص کی تحویل میں اس کی بہن تھی اور وہ اس سے کسی بھی طرح الجھ نہیں سکتا تھا، اس لیے بہت خاموشی سے ایک جانب پڑے صوفے پہ بیٹھ گیا۔ البتہ اس نے بیٹھنے کی زحمت نہ کی اور جسے آواز دی گئی تھی وہ فوراً اندر داخل ہوا۔ جی شاہ جی، کچھ کھانے پینے کا انتظام کرو۔ اس نے پلٹ کر اسے حکم دیا۔ نہیں شاہ صاحب، مجھے صرف میری بہن۔ آگے وہ بات مکمل نہ کر سکا کیونکہ اویس عالم نے ہاتھ اٹھا لیا تھا۔ عمران صاحب، ہم تو دشمنوں کے بھی یار ہیں، آپ تو پھر اپنے ہیں۔ ایک بھرپور نظر اس پر ڈال کر وہ گویا ہوا۔ وہ اس کی نظر پہ کھول کر رہ گئی۔ تم بھی بیٹھ جاؤ، پہلے ان کے حوالے سمیرہ کو کرو۔ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہنا چاہتی تھی، لیکن لہجہ کمزور ہونے کا اندیشہ تھا۔ اگر وہ اس پل نظریں اٹھا کر اوپر دیکھ لیتی تو سید اویس عالم شاہ کے لبوں پہ گہری ہوتی مسکان دیکھ کر شاید وہ گڑبڑا جاتی کہ وہ کچھ غلط بول گئی ہے، حالانکہ اس نے غلط کچھ نہ بولا تھا۔ کر دوں گا، ابھی تو یہ تمہاری طرف سے نکاح میں بطور گواہ پیش ہوں گے، کیونکہ فی الحال شیرداد اور مٹھل خان کے علاوہ یہی دستیاب ہیں۔ اس نے بہت نرمی سے کہتے ہوئے دوسرے کمرے میں جھانکا۔ میں نے نکاح خان کو بلوایا ہوا ہے، کسی کو اس اطلاع کی ضرورت تو نہ تھی، لیکن پھر بھی اس نے مڑ کر ان دونوں کو مشترکہ طور پر بتایا۔ عمران اور اس نے ایک ہی وقت میں ایک دوسرے کو دیکھا اور پھر عمران نے سر جھکا لیا۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی صوفے پہ بیٹھ گئی کہ اسے لگ رہا تھا اب اس کی ٹانگیں مزید اس کا بوجھ اٹھانے سے قاصر ہیں۔ جہاں وہ بیٹھی تھی وہ بھی اس کے پاس وہیں آ بیٹھا۔ وہ اس کے پاس سے اٹھنا چاہتی تھی لیکن اتنی ہمت بھی نہ ہوئی کہ تھوڑا سا پیچھے کھسک جاتی۔ مبارک ہو شاہ صاحب۔ جیسے ہی نکاح ہوا اس کے دونوں ساتھیوں نے مبارک مبارک کا شور مچا دیا۔ وہ بھی ہنستے مسکراتے ہوئے سب سے گلے ملنے لگے۔ عمران نے بھی بہت تھکے ہوئے انداز سے اس کے گلے مل کر اسے مبارکباد دی تھی، جبکہ وہ مبارک کا شور ابھرتے ہی دوپٹہ چہرے پہ رکھ کے رونے لگی تھی۔ مٹھل خان، فوراً مولوی صاحب کے گھر پورے سال کا راشن ڈلوا دو۔ ابھی اور اسی وقت وہ حاکم تھا، کسی بھی وقت اور کسی بھی لمحے اپنے ماتحتوں کو کسی بھی کام کا حکم دے سکتا تھا۔ اب بھی اس نے مولوی صاحب کی گود میں نوٹوں کی گڈی رکھ کر اپنے خاص الخاص ساتھی کو حکم دیا۔ وہ سر ہلاتا باہر نکل گیا، جبکہ مولوی صاحب کی آنکھیں اپنی گود میں پڑے نوٹوں کو دیکھ کر ادھر ادھر ہل ہی نہ سکیں۔ پھر وہ فوراً نوٹ اٹھا کر ہامتے کامتے اٹھ کھڑے ہوئے۔ کیا ہوا مولوی صاحب؟ کھانا کھا کر جائیے گا۔ نہیں سید صاحب، میں چلتا ہوں۔ اللہ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، اللہ آپ کو لمبی حیاتی دے، آپ تا قیامت ہمارے سروں پر یوں ہی پرشفقت سایہ بن کر قائم رہیں۔ اللہ آپ کو اور دے۔ دعائیں دیتے ہوئے مولوی صاحب کی آواز کام گئی۔ انہوں نے جاتے سمے جھک کر سید اویس عالم شاہ کے ہاتھ پہ بوسہ دیا تو ساتھ ان کا ایک آنسو بھی ہاتھ پہ ہی گر گیا۔ شکریہ مولوی صاحب۔ اس نے بھی بہت عزت و احترام سے ان کے سامنے سر جھکایا تھا۔ اس کا یہ دوغلا پن معروف کو اور شدت سے رلا رہا تھا۔ شیرداد، فوراً کھانا لگا دو۔ مولوی صاحب کے جاتے ہی اس نے اپنے دوسرے خاص الخاص ساتھی کو حکم دیا۔ وہ بھی سر ہلا کر تیزی سے دوسرے دروازے کی جانب چلا گیا۔ شاہ صاحب پلیز، آپ میری بہن کو بھی بلا لیں۔ عمران سے چپ رہنا محال ہو گیا۔ صرف 5 منٹ عمران صاحب، پھر آپ کو اجازت ہوگی کہ آپ اپنی بہن کو لے جا سکے، پہلے کھانا کھا لیں۔ تم نے کہا تھا میرے آتے ہی تم سمیرہ کو ان کے حوالے کر دو گے، اب اپنی بات سے مکر کیوں رہے ہو؟ وہ اپنے آنسو روکے بغیر غصے سے اس پر چلائی۔ نہیں مکر رہا میں اپنی بات سے زوجہ محترمہ، یہ تو میرے محسن ہیں، ان سے تو میں دھوکہ کر ہی نہیں سکتا۔ آپ ریلیکس ہو کر بیٹھیں، بس 5 منٹ اور۔ اس کی بات مکمل ہوتے ہی شیرداد نے کھانا لگ جانے کی اطلاع دی۔ اس نے سر ہلا کر شیرداد کو وہاں سے ہٹنے کا حکم دے دیا اور پھر انہیں اٹھنے کا کہا۔ عمران تو اٹھ کھڑا ہوا لیکن وہ ڈھیٹ بنی وہیں بیٹھی رہی۔ لگتا ہے تمہیں منتیں کرانا اچھا لگتا ہے۔ اس نے خود ہاتھ بڑھا کر اسے اٹھانا چاہا، جس پہ مجبوراً اسے وہ جگہ چھوڑنی پڑی۔ اب میری بہن کو میرے حوالے کر دیجیے۔ کھانا ختم کرتے ہی عمران نے بہت بےتابی سے کہا، جس پہ وہ مسکرا دیا۔ پھر پانی پی کر موبائل پہ کوئی نمبر ملانے لگا اور چند ہی لمحوں بعد موبائل اس کی جانب بڑھا دیا۔ عمران نے کچھ نہ سمجھتے ہوئے موبائل پکڑ کر کان سے لگا لیا۔ دوسری جانب اس کی ماں بول رہی تھی۔ وہ ایک بار پھر نہ سمجھی سے سید اویس عالم شاہ کو دیکھنے لگا۔ سمیرہ کا پوچھو، اس نے بہت آہستگی سے کہا۔ امی، سمیرہ، وہ تو تمہارے گھر سے نکلتے ہی واپس گھر آ گئی تھی۔ اس شاہ کے بچے نے تو جھوٹ بول کر ہم کو ڈرانا چاہا تھا، بہت بے ایمان شخص ہے وہ۔ جی امی، اس نے کچھ نہ سمجھتے ہوئے موبائل کان سے ہٹا دیا تھا۔ عمران، ہم بھی بہنوں والے ہیں، بہن کی تو عزت بھائیوں پہ فرض ہے، ہم جانتے ہیں بہن کی عزت کتنی نازک ہوتی ہے۔ سمیرہ صرف آپ کی نہیں میری بھی بہن ہے، اس پاک ذات کی قسم جو میں یا میرا کوئی ساتھی سمیرہ کے پاس بھی پھٹکا ہو، اسے ہم نے بہت عزت سے گاڑی میں بٹھایا تھا اور صرف آپ کے گھر سے نکلنے کا انتظار کیا تھا، کیونکہ ہم جانتے تھے آپ سیدھے معروف کے پاس ہی جائیں گے، اور پھر سمیرہ کو گھر چھوڑ دیا صرف ایک بھائی بن کر۔
اس کے ہاتھ سے موبائل لے کر آف کرتے ہوئے وہ بہت آہستہ آواز میں بولا۔ عمران نہ جانے کیوں اسے دیکھے گیا، جبکہ وہ جو ابھی تک ایک ہی پلیٹ میں کب سے چمچ لا رہی تھی، اس شخص کی اس چاپلوسی پہ اندر تک سلگ کے رہ گئی۔ کچھ دیر بعد عمران اویس عالم شاہ سے اجازت لے کر اٹھ کھڑا ہوا۔ چلیے میں آپ کو باہر تک چھوڑا ہوں۔ اویس عالم بھی اپنی کرسی چھوڑ کر اٹھ کھڑا ہوا، جبکہ وہ سر جھکائے وہیں بیٹھی رہی اور پھر سر تب اٹھایا جب عمران نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ ان کے انداز خوفناک ہے، لیکن یہ خود خوفناک نہیں۔ آپ ان سے ڈرنا چھوڑ دیں، ان کا دل بہت خوبصورت ہے مارو، آپ بہادر بنیں۔ شاید آپ کے نانوں کو اتنی زندگی اس لیے دی گئی تھی کہ آپ شاہ جیسے محفوظ ہاتھوں میں پہنچ جائے، لیکن قسمت میں کچھ ٹھوکریں بھی لکھی گئی تھیں جس کے باعث پچھلا وقت مشکلوں میں کٹا۔ لیکن اب آپ کوئی بھی بے وقوفی نہ کیجیے گا، شاید جیسا شاہ صاحب کہتے ہیں مان لیجیے، وہ اچھے ہیں، یقیناً آپ کی دل سے عزت کریں گے۔ اویس عالم شاہ دروازے میں کھڑا تھا اور عمران بالکل سرگوشی کے سے انداز میں اس سے کہہ رہا تھا۔ اس نے اس کی کسی بات کا جواب نہیں دیا، وہ جاتے جاتے پھر رکا۔ میں آپ کو یہاں تک لایا، مجھے معاف کر دیجیے گا، میں مجبور تھا، اپنی بہن کو انجانے اور غیروں کے قبضے میں نہیں دیکھ سکتا تھا، اسی لیے آپ کو یہاں آنے پہ مجبور کر دیا، لیکن یقین جانیے، ڈونٹ وری، میں سمجھتی ہوں سب، اس نے روندے ہوئے لہجے میں کہا۔ عمران باہر نکل گیا، وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی، کیونکہ اس پل اسے اپنے سامنے ناراض چہرے لیے نانوں، ماں اور ماموں نظر آ رہے تھے۔ زندگی میں کبھی اس نے کوئی برا کام نہیں کیا تھا جس سے اسے کبھی نانوں کے سامنے شرمندگی اٹھانا پڑتی، لیکن ان کی وفات کے بعد اس نے یہ کیا کیا تھا، اپنے ماموں کے قاتلوں اور اپنی ماں کے قصورواروں سے رشتہ جوڑ لیا۔ کتنا برا کیا تھا اس نے، نہ صرف اس کے ساتھ بلکہ اپنے ساتھ بھی، اور اب اس نے اپنی ماں کی طرح ننگے پاؤں کانٹوں پہ ہی چلنا تھا اور پل پل میں ہر ہر قدم پہ لہو لہان ہونا تھا۔ میری ماں، نانوں اور ماموں کی روح کتنی تڑپ رہی ہوگی، وہ میری بزدلی پہ تڑپ رہے ہوں گے، لیکن نانوں آپ تو جانتی ہیں میں نہیں ہوں بہادر، مجھ میں دلیری نام کی نہیں، میں کیسے ان درندوں سے بچ سکتی ہوں؟ یہ مجھے ماموں کی طرح مار دیں گے نانوں، مجھے ماں کی طرح زندہ لاش بنا دیں گے، میں کس طرح ان کا مقابلہ کروں گی؟ میں کیا کروں؟ روتے روتے اس نے دروازے کی سمت دیکھا۔ سید اویس عالم شاہ ہولے ہولے قدم اٹھاتا اسی کی طرف بڑھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں سے تیز جھرنوں کی طرح پانی بہنے لگا، وہ لمحہ بلمحہ اس کی طرف بڑھ رہا تھا، شاید اسے مارنے کے لیے، اسے زندہ لاش بنانے کے لیے وہ اس کی طرف آ رہا تھا۔ وہ بہادر نہیں، وہ بزدل تھی، اپنے ماموں کی طرح بزدل، جس نے اپنے ہاتھ بندھوا لیے تھے اور اپنے آپ کو ٹکڑے ٹکڑے کروا لیا، اپنی نانوں کی طرح بزدل، جس نے اپنے سگے بیٹے کی لاش گھر آنے پہ بھی اس کے قاتلوں کا نام نہیں لیا، اور اپنی ماں کی طرح بزدل، جسے مار مار کر اس حویلی سے نکال دیا گیا، لیکن اس نے ڈر کے مارے کسی کو ایک لفظ نہ بتایا۔ اسے اپنے قریب اور قریب آتا دیکھ کر روتے روتے وہ دیوار کے ساتھ لگ گئی۔ جب وہ اس سے صرف ایک ہاتھ کے فاصلے پہ رہ گیا، وہ روتے ہوئے نہیں نہیں کہتی گردن زور زور سے نفی میں ہلانے لگی۔ اس کا اندازہ سے ہی ثابت ہوا، اسے جو اس شخص سے توقع تھی وہ وہی کرنے چلا تھا۔ اس کا ہاتھ بہت آہستہ آہستہ اس کی گردن کی طرف بڑھنے لگا، وہ دائیں بائیں زور زور سے سر پٹکنے لگی۔ وہ اس کی گردن کی طرف لمحہ بھلمحہ بڑھ رہا تھا، اس سے پہلے کہ وہ اس کی گردن پکڑ لیتا اس نے اپنے دونوں ہاتھ اپنی گردن پر رکھ لیے، لیکن اس کا ہاتھ بھی گردن تک پہنچ آیا۔ عالم نہیں، پلیز پلیز، عالم نہیں، وہ مسلسل گردن ہلاتی چلا چلا کر کہہ رہی تھی۔ وہ پہلے حیران ہوا، لیکن دوسرے ہی پل اس نے اسے کھینچ کر اپنے ساتھ لگا لیا۔ وہ اس کے سینے میں سر دے کر اور شدت سے رونے لگی۔ وہ اسے ساتھ لگائے اپنے کمرے کی طرف بڑھنے لگا۔ اس کی آنکھ کھلی تو اس نے اپنے آپ کو اس کے بازو کے حلقے میں پایا۔ وہ بے خبر سو رہا تھا۔ وہ تیزی سے اس کے پاس سے اٹھی اور اس کا بازو جھٹک دیا۔ وہ تھوڑا سا کسمسایا، پھر دوبارہ سو گیا۔ وہ وحشت کے سے انداز میں سامنے لگے آئینے میں اپنے آپ کو دیکھنے لگی۔ رات وہ اپنے تمام حقوق و فرائض پورے کر چکا تھا۔ اس کے احتجاج کرنے کے باوجود اسے سامنے لگے شیشے میں اپنا آپ بہت بدصورت دکھائی دے رہا تھا۔ وہ ہونٹ کاٹتی تیزی سے باتھ روم میں گھس گئی۔ جب وہ باتھ روم سے نکلی تو ترچھی نظر کر کے اسے دیکھا۔ وہ اب بھی اسی بے خبری کے عالم میں تھا۔ وہ اس پہ نوزری نظر ڈالے بغیر دروازہ کھول کر باہر نکل گئی۔ شاہ صاحب جاگ گئے۔ وہ سامنے والے کمرے میں داخل ہوئی تو سامنے سے آتے شیرداد نے بہت عجلت میں اس سے پوچھا۔ وہ اس پہ ایک نظر ڈال کر بنا کوئی جواب دیے آگے بڑھ گئی۔ شیرداد اپنا سا منہ لے کر رہ گیا۔ آئے شاہ صاحب، ساتھ والے کمرے سے مٹھل خان بھی برآمد ہوا۔ شیرداد نفی میں سر ہلانے لگا۔ اتنے میں مٹھل کی نظر اس پہ پڑ گئی۔ آپ یہیں ٹھہرے، ابھی وہاں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ بہت تیزی سے مٹھل نے اسے ساتھ والا دروازہ کھولنے سے روکا، لیکن وہ اس کی بات کو سنی انسنی کرتی دروازہ کھول ہی رہی تھی جب اس کے ہاتھ پہ کسی نے اپنا ہاتھ رکھ دیا اور پھر اسے پکڑ کر دوسری جانب لے گیا۔ وہ کیا کہہ رہے ہیں تمہیں مارو؟ اسے پچھلے صوفے پہ بٹھا کر وہ بہت نرمی سے بولا۔ وہ اس پہ ایک سلگتی نظر ڈال کر رہ گئی۔ تم ادھر ہی بیٹھو، میں ابھی آتا ہوں، یا ایسا کرو کمرے میں ہی آ جاؤ۔ اس نے ہولے سے اس کا گال تھپ تھپایا۔ اس نے فوراً اس کا ہاتھ اپنے گال سے ہٹا دیا۔ شیرداد کون ہے اندر؟ وہ پیچھے پلٹ کر شیرداد سے پوچھنے لگا۔ شیرداد نے اسے اندر بیٹھے لوگوں کے بارے میں بتایا۔ تم چلو اندر، میں 5 منٹ میں آتا ہوں۔
वो शेरदाद को हुक्म देता उसका हाथ थाम कर अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। अब की बार भी उसने अपना हाथ छुड़ा लिया। वो इससे कुछ भी कहे बगैर उसके आगे चल पड़ा। कमरे में आकर वो खुद कपड़े निकाल कर बाथरूम में घुस गया और बेड के किनारे टिक गई। मैं उन लोगों से फारिग हो लूँ, फिर नाश्ता करते हैं। फिलहाल तुम यहीं बैठो। नहाकर अपने गीले बाल संवारने लगा। उसने कोई जवाब न दिया। वो रिश्तवाज उठाता बाहर निकल गया। कमरे में अपने आप को अकेला पाकर उसके आंसू फिर से आंखों से टपक पड़े। वो अपने साथ होने वाले जुल्म पे एक बार फिर रो पड़ी थी। नाश्ता उसने नहीं किया था। वो उसे कहता रहा लेकिन वो ना मानी। 10-11 बजे वो हवेली जाने के लिए तैयार खड़ा था। उसे भी उसने एक बार कहा लेकिन वो अपनी जगह से टस से मस ना हुई। जाते हुए थोड़ी बहुत शॉपिंग कर लेंगे। तुम अपनी ज़रूरत की तमाम चीज़ें खरीद लेना, फिर न जाने कब इधर चक्कर लगे। वो अपने ऊपर परफ्यूम स्प्रे करता अपनी ही दानिश में बोल रहा था। वो सर झुकाए बैठी सुन तो उसे रही थी लेकिन बोली कुछ नहीं। अभी तो तुम इन्हीं कपड़ों में चलोगी। वो परफ्यूम ड्रेसिंग टेबल पर रख कर उसकी तरफ मुड़ा। चलो फिर चलते हैं। उसे उठने का इशारा करके खुद साइड टेबल पर से रिवॉल्वर उठाकर चेक करने लगा। वो फिर भी सर झुकाए बैठी रही तो वो सवालिया नज़रों से उसे देखने लगा। मैंने कहा है चलो, धीमे लहजे में वो बोला था। वो सर उठाकर गौर से उसे देखने लगी। अब ऐसा लम मुझे ज़बरदस्ती बीवी बना लिया है, इसी पे इक्तफा करो। मुझे ना तो तुम्हारे ख़ानदान से कोई ताल्लुक़ रखना है, ना ही तुम्हारी हवेली जाना है। वो बोली तो उसके लहजे में आग जैसे भड़क उठी थी। मारूफ, वो ख़ानदान और वो हवेली तुम्हारी भी है। कम अज़ कम अब तो तुम लोग अपनी औरतों से ऐसे झूठ बोलना छोड़ दो। वो गहरे तन से बोली थी। वो चलता हुआ उसके करीब आ खड़ा हुआ। ये झूठ नहीं है मारूफ, वो ख़ानदान और वो हवेली पहले ही से तुम्हारे हैं। वो मजबूत और अटल अंदाज में बोला। जिस रिश्ते का तुम हवाला देना चाहते हो ना वैसा लमशाह, उस रिश्ते से नफ़रत है मुझे। ख़ानदान और इस हवेली से नफ़रत है मुझे। शिद्दत जज्बात से उसके चेहरे की रंगत टिमटिमा उठी थी। उसकी शफाफ आंखों की रंगत भी बदल के रह गई। अगर मुझे बीवी बनाकर रखना चाहते हो तो मैं इसी घर में रह लूँगी, और अगर हवेली जाने का कहा तो हो सकता है मेरी लाश तुम लेकर जाओ, क्योंकि मैंने मौत से डरना छोड़ दिया है। अवैस आलम, उसने एक एक लफ्ज़ चबा चबा कर अदा किया। सैयद अवैस आलम शाह लब भींचे उसे देखे गया। उसने उससे कुछ नहीं कहा था, ना कोई और बात उससे पूछी और ना दोबारा साथ जाने को कहा। बस शाम को अपने आने का बताकर वो चला गया। शायद उसके वो दोनों साथी भी उसके साथ चले गए थे, इसलिए बाहर से किसी किस्म की आवाज़ ना आई। वो सारा दिन कमरे में ही पड़ी रही, ना खाना खाया ना पानी पिया। कमरे में पड़े पड़े ही दिन गुजार दिया। रात के 8:30 बजे उसकी जीप का हॉर्न बजा और फिर घर में आवाज़ें उबड़ने लगी। आवाज़ें वही जाने पहचानी थी, लेकिन इनमें एक ऐसी आवाज़ भी थी जो उसे अजनबी लगी। शेरदाद, घर की सारी लाइटें जला दो, हर तरफ अंधेरा हो रहा है। वो बोलते हुए दरवाज़ा धकेल कर अंदर आ गया। इस कमरे की लाइट भी बुझी देखी तो हाथ मारकर बटन ऑन कर दिया। उसे जिस तरह छोड़कर गया था वो वैसी ही हालत में पड़ी थी। उसे सुबह वाले ही अंदाज में पड़े देखकर वो कुछ बोलते बोलते रह गया। अस्सलामुअलैकुम, कैसी हो? मुस्कुराते हुए अपने कंधे पे पड़ी शाल उतारी। उसने उसकी किसी भी बात का जवाब नहीं दिया। अपने सलाम और सवाल का जवाब ना पाकर उसके लबों की मुस्कुराहट गहरी हो गई थी। क्या सुबह से ऐसी ही बैठी हुई हो? वो भी आहिस्ता से उसके पास बैठ गया। वो फिर भी कुछ नहीं बोली। दरवाजे पे दस्तक हुई तो वो ज़रा पीछे हटकर बैठ गया। सलाम बीबी। अंदर आने वाली वही अजनबी आवाज़ वाली थी। उसके सलाम का जवाब भी उसने ही दिया। वो इन दोनों के सामने खाना रख कर चली गई तो अब की बार वो सवालिया नज़रों से उसे देखने लगा। तुम्हारे लिए मुलाजमा लाया हूँ हवेली से, उसने मुस्कुराकर इतला दी। मुझे नहीं चाहिए, तुम उसे सुबह वापस छोड़ आना। क्यों? वो भवें उचकाकर उसे देखने लगा। हवेली से आई कोई भी चीज़ मुझे नहीं चाहिए। मैं तुम्हें सुबह भी कह चुकी हूँ, इस हवेली से मैं कोई ताल्लुक़ नहीं रखना चाहती। तुम इसे वापस छोड़ाओ। ये यहाँ काम करने आई है, तुम्हें कौन सा कुछ कहेगी। मेरे हाथ सलामत है, मैं कर लूँगी काम। उस पर गुस्सा ताड़ी था। चलो जैसे तुम्हारी मर्ज़ी। अगर चाहो तो मैं शेरदाद को कहकर सुबह यहीं आसपास से किसी मुलाजमा का इंतज़ाम करवा दूंगा। उसने एक और मसालहत की राह निकाली। नहीं, मुझे कोई मुलाजमा नहीं चाहिए। वो गहरा सांस लेकर रह गया, फिर खाने की टेबल अपनी तरफ खींच दी। तुमने दिन को भी कुछ न खाया होगा। हालांकि मिठल खाना तैयार करके गया था। अब जल्दी से हाथ धोकर खाना खा लो, क्योंकि मुझे भी सख्त भूख लगी है। वो हाथ मसलता हुआ बोला। ये खाना कहाँ से लेकर आए हो? इत्मीनान रखो, ये खाना हवेली का नहीं है, रास्ते से पैक करवाया था। उसने वो मुश्किल अपनी हंसी को लबों में दबाया। वो मुतमिन तो ना हुई, लेकिन हाथ धोने ज़रूर चल दी। अगले दिन वो साथ नई औरत को वापस छोड़ आया था। शाम ही को लौटा और आते ही उसे शॉपिंग के लिए चलने को कहा, क्योंकि अभी तक वो इन्हीं कपड़ों में मलबूस थी जो पहले दिन उसने जेब तन किए हुए थे। सुबह गाँव जाने से पहले वो उसके लिए कुछ खरीदारी खुद करके लाया था, लेकिन उसने इन चीज़ों को आंख उठाकर न देखा। उसे गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन उसकी इस बेजा जिद पे कुछ बोल न सका। अब भी उसने चलने को कहा तो नफ़ी में सर हिलाने लगी। मैंने क्या कहा है तुमसे? सुना नहीं तुमने? वो सुबह अपना गुस्सा कंट्रोल कर गया था, लेकिन इस वक्त वो सख्त मुश्तिल हो गया था। हाँ सुना है, नहीं जाना मैंने तुम्हारे साथ कहीं भी। जवाबन वो भी चिल्लाई। ये बेजाजी दे करना तुमने कहाँ से सीखी है? सख्त मुश्तिल होकर उसने पूछा। तुम भी तो फजूल ज़िद ही करते हो।
वो बदतमीजी पे उतर आई। ये तुम क्यों करती रहती हो? शोहर हूँ मैं तुम्हारा, थोड़ी सी इज्जत कर लिया करो। हाँ शोहर हो, लेकिन मेरी मर्जी के तो नहीं। तो अपनी मर्जी को मेरी मर्जी बना लो। आप कहा करो मुझे और उठो, मेरे पास इतना फजूल वक्त नहीं है कि तुम्हारी मिन्नतें करूँ। मैं आखिरी बार कह रहा हूँ। नतीजा वही था, वो रोते हुए जा रही थी और वो मुस्कुराते हुए। अगले दिन वो गाँव गया तो वो 2 दिन तक वापस न आया। उसने उसकी गैर मौजूदगी महसूस ज़रूर की, लेकिन फिक्रमंद या परेशान न हुई, क्योंकि पहले भी तो अकेली ही रहती आई थी। वो नहीं आया था तो उससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा, लेकिन अगली रात का न जाने कौन सा पहर था जब वो झटके से उठी, अंधेरे में किसी को ढूंढने की सही करने लगी। अम्मी। उसके लब हौले हौले फड़फड़ा रहे थे। अभी कुछ देर कबल उसकी माँ उसके कमरे में आई थी। उसकी माँ के पीछे नानू और मामू भी थे। उसकी माँ और मामू दोनों मुस्कुराते हुए खुश दिखाई दे रहे थे, जबकि नानू कुछ अफसुर्दा दिखाई दे रही थी और बार बार उसके आंसू पोंछ रही थी। शायद वो उसके रोने से ही अफसुर्दा थी। अभी कुछ देर कबल वो सब उसके पास थे और फिर अचानक गायब हो गए, और उनके गायब होते ही वो उठकर उन्हें ढूंढने लगी थी और अब अपना सर थामे बैठी थी। वो इनको बुलाना चाहती थी, अपने साथ हुआ जुल्म इन्हें दिखाना चाहती थी। उनके दुश्मनों में उसने किस तरह रिश्ता जोड़ा है ये मजबूरी भी बताना चाहती थी। उन्हें ये भी बताना चाहती थी वो 19 साल बाद उन्हीं की तरह इस हवेली के बादशाहों के हाथ लग गई है। लेकिन वो ये सब उन्हें कैसे बताती? वो तीनों चले गए। उसके आंख खोलते ही गायब हो गए। वो तो अब यहाँ अकेली बैठी थी, बिल्कुल अकेली। उसके पास इस वक्त ना कोई अपना था ना कोई गैर। वो हवेली का हाकिम सैयदजादा, जिसने न जाने उसे कौन सी सजा देने की खातिर उसे ज़बरदस्ती ब्याह रचा लिया था, वो भी तो पिछले 2 दिनों से गायब था। और वो इस वक्त किसी अपने के पास न होने की वजह से ही तो रो रही थी। वो टूट कर रो रही थी। रोते रोते उसने सारी रात बिता दी। उसे होश फजर की अजान के वक्त ही आया। बाद में वो नमाज़ पढ़कर उनके लिए कलाम पाक पढ़ने लगी। फिर वो बाहर निकल गई। अभी उसने घर में दाखिल होकर सामने वाली रविश पे पहला कदम ही रखा था जब वो उसे अपनी जीप के साथ खड़ा, कान से मोबाइल लगाए किसी से बात करता दिखाई दिया। चूंकि उसकी इस तरफ पोस्ट थी, इसलिए वो उसे देख न सका। वो मोबाइल बंद करके गाड़ी में बैठने ही लगा था, जब उसकी पीछे नज़र पड़ी तो वो पूरे का पूरा घूम गया। वो आहिस्ता आहिस्ता चलती बाकी का रास्ता तय करने लगी। कहाँ थी तुम? वो उसे देखे बगैर उसके पास से गुजरने लगी थी, जब उसने लपकते शोलों जैसे लहजे में उससे दरियाफ्त किया। वो उसकी बात का जवाब दिए बगैर आगे एक कदम भरी थी कि उसने बहुत गुस्से से उसकी कलाई पकड़ ली। दिन के 2 बजे से ढूंढ रहा हूँ तुम्हें, बताओ कहाँ थी? वो उसके बाजू को एक झटका देकर जैसे वो धारा था। तुम्हारे तीनों ऑफिस के चक्कर लगा चुका हूँ, तुम्हें तुम्हारे घर में भी ढूंढा, मैं भी समीरा के घर में भी ढूंढ के आया। बताओ यहाँ नहीं थी तो फिर कहाँ थी? उसे एक और झटका दिया। वो कराह कर रह की, मैंने जो पूछा है उसका जवाब दो। वो अपनी खून बरसाती आंखें उसकी आंखों में डालकर पूछ रहा था। उसकी सिसकी निकल गई। कहाँ जा सकती हूँ मैं? उसके आंसू टपक पड़े। यही तो पूछ रहा हूँ कि कहाँ गई थी? उसके आंसू पे उसे मजीद तैश आया। तुम्हें क्या तकलीफ है? मैं कहीं भी जाऊँ? कामते लहजे में वो बोली थी। तुम्हारे दुश्मनों के पास थी मैं, जिन्हें कत्ल करके भी तुम लोगों को चैन नहीं आया, जिनकी रूहों को तुम अब भी अजियतें देते रहते हो। वो रोते हुए चिल्लाकर बोली, न जाने कौन सा ऐसा जुल्म कर दिया था मेरे मामू और मेरी माँ ने कि अभी तुम लोग उनकी रूहों को चैन से नहीं रहने देते, पल पल उन्हें तकलीफ़ें और अजियतें देते रहने का सम्मान करते रहते हो। ज़मीन पे खुदा बने फिरते हो तुम लोग। ना उन्हें जीने दिया और ना उनकी औलाद को। उसके इस तरह चिल्लाने पे वो जान गया कि वो कहाँ थी, इसीलिए गहरा सांस लेकर रह गया। 2 बजे वो वापस लौटा था और घर को मुकम्मल खाली पाया। तब वो इतना परेशान नहीं हुआ, लेकिन जिस वक्त उसने समीरा के घर फ़ोन करके पूछा तो तब उसे वाकई परेशानी हो गई। उसके बाद उसने उसकी दूसरी दोस्त महविश के घर ना सिर्फ फ़ोन किया बल्कि वहाँ गया भी। वो वहाँ से निकलकर उसकी नानी के घर गया और फिर वहाँ से हर उस ऑफिस में जिसमें वो काम करती रही थी। उसने सिर्फ एक एक चक्कर नहीं लगाया बल्कि इन जगहों पे बार बार गया था। आज वो गांव से अकेला आया था। शेरदाद और मिठल खान उसके साथ न थे। वो अब यहाँ खड़ा उन्हीं को आने की हदायत कर रहा था। अब शायद वो हस्पतालों को खंगालने चला था। वो और तेज़ तेज़ हदायत दे रहा था कि वो किस किस हस्पताल पहुँचे, लेकिन जहाँ वो गई थी इधर तो उसका ध्यान भी न गया, वरना वो इसे इसी वक्त ढूंढ चुका होता। जब मेरे मामू को कत्ल कर दिया, मेरी माँ को घर से निकाल दिया, फिर क्यों तुमने मुझे ढूंढा? क्यों मुझे अपना ही घर छोड़ने पे मजबूर किया? अब कौन से खून का कर्जा चढ़ा है मुझ पे कि ज़बरदस्ती मुझसे निकाह करके अपना कैदी बना लिया मुझे? कौन सा बदला रह गया है मेरी जान पे अवैस आलम? अब कौन सा मुझ पे जुल्म करके मेरे बड़ों की रूह को तरपाना चाहते हो तुम? रोते रोते वो वहीं नीचे बैठ गई। वो इस वक्त लब भिंचे खड़ा रहा। वो घुटनों में सर देकर फूट फूट कर रो दी और वो इसके सर पर खड़ा एक लफ्ज़ तक न बोल सका। जब वो अच्छी तरह रो चुकी तो उसने हाथ बढ़ाकर उसे उठा दिया और अपने हाथों से उसकी आंखें साफ करके उसे अंदर ले गया। मारू, क्या तुम्हारे ननिहाल में तुम्हारे कोई और रिश्तेदार हैं? सुबह वो नाश्ते की टेबल के पास बैठा उससे पूछ रहा था। उसने चाय पीते हुए नभी में सर हिला दिया। तुम्हारी नानू के कोई रिश्तेदार? नहीं, कोई नहीं है। नानू भी शायद अपने वालदैन की इकलौती थी और इनके रिश्तेदार तो बहुत पहले ही मर गए थे। मैंने अपने होश में कभी उनके रिश्तेदारों को घर आते नहीं देखा।
सवाए मामू के दोस्तों के। अब की बार उसने जवाब दिया। वो एकदम से खिल उठा। तो फिर तुम्हारे मामू की वफ़ात के बाद तुम लोगों के अखराजात कौन उठाता रहा? मामू की अपनी दो तीन दुकानें थी जो नानू ने बाद में किराए पे चढ़ा दी। नानू खुद भी कपड़े सी परो लेती थी। फिर मैं बड़ी हो गई। पहले पहले ट्यूशन्स पढ़ा कर अपने और अपनी पढ़ाई के अखराजात उठाए और फिर तालीम जारी रखने के साथ साथ एक दोस्त के तवस्सुत से जॉब भी मिल गई। हालांकि मामू के दोस्त हमारा खर्चा उठाना चाहते थे। उन्होंने काफ़ी हद तक दोस्ती का हक निभाया भी, लेकिन नानू बहुत खुददार थी। उन्होंने किसी से एहसान लेने से बेहतर अपने दस्ते बाजू पे भरोसा किया और इसी तरह हमारी अच्छी बुरी गुजर बसर होने लगी। शायद इस पल वो ये भूल चुकी थी कि जिसे वो ये सब बता रही है वो हवेली का सपूत है। यकीनन वो उसकी बातों में फंसती जा रही थी। एक बात पूछूं? उसने सर हिला दिया। तुमने कभी कभी अपनी ज़िंदगी में बाप की कमी महसूस की? बहुत डरते डरते जैसे उसने ये सवाल मुकम्मल किया और वो देख सकता था एक लम्हे के अंदर अंदर उसके चेहरे की रंगत मुतगय्यर हुई। वो जान गया था कि उसके चेहरे की रंगत इस वक्त ऐसी होती है जब वो शदीद गुस्से में आती है, और शायद इसलिए वो खामोश रही थी। तुमने जवाब नहीं दिया। उसके फिर पूछने पे वो सर उठाकर उसे देखने लगी। नहीं, ना तो कभी मुझे बाप की कमी महसूस हुई और ना ही तुम्हारे जैसे शोहर की। वो बोली तो उसका एक एक लफ्ज़ सच था। वो उठकर बर्तन समेटने लगी जबकि वो उसे देखे गया। अगले दिन जब वो गाँव जाने के लिए तैयार हो रहा था वो उसके पास चली आई। शाम को आओगे? क्यों? वो चौंक कर उसे देखने लगा, क्योंकि इससे पहले तो कभी उसने इस तरह नहीं पूछा था। वो अपनी पेशावरी चप्पल का स्ट्रैप बंद करना भूल गया। मुझे कुछ शॉपिंग करनी है। वो बेहोश होते होते बचा। उसे लगा जैसे उसने कुछ गलत सुन लिया हो। क्या कहा तुमने? उसने जैसे फिर से सुनकर यकीन करना चाहा। आया पहले उसने कुछ गलत तो नहीं सुन लिया। मुझे कुछ शॉपिंग करनी है। अगर तुम शाम को आ जाओ तो अभी बाजार चलते हैं। उसने तेज़ी से उसकी बात काट कर कहा। नहीं, खामखा तुम्हारा वक्त ज़ाया होगा। तुम गाँव से हो आओ। अगर शाम को ना आ सके तो कल आ जाना। मैं कल ख़रीदारी कर लूँगी। उसका जवाब ना सिर्फ गैर मुतवक्का था बल्कि उसके लिए तो वाकई बेहोश होने का मुकाम था। इसमें वक्त ज़ाया होने वाली कौन सी बात है? हम अभी चलते हैं। मैं तो पहले ही से तैयार हूँ। तुम भी चेंज कर लो। वो तेज़ी से दूसरे जूते का स्ट्रैप बंद करते हुए उठ खड़ा हुआ। वो दरअसल मुझे समीरा की तरफ भी जाना है। वाई नॉट? आज मेरा गाँव जाने का प्रोग्राम कैंसिल। उसने मुस्कुराते हुए फ़ौरन फैसला भी सुना दिया। वो कुछ कहते कहते रुक गई। या अल्लाह, ये किस बात के इशारे मिल रहे हैं मुझे? वो कपड़े निकाल कर बाथरूम में घुसी तो वो हैरान हैरान सा सोचता बहुत खुश लग रहा था। वो थोड़ी बहुत शॉपिंग करना चाहती थी, लेकिन सैयद अवैस आलम शाह को तो मौका मिल गया। जिस चीज़ की तरफ उसने नज़र की अवैस आलम ने उस पर उसकी मोहर लगा दी। वो नहीं नहीं करती रह गई, लेकिन अवैस आलम शाह का हाथ खुल गया था और ऐसा पहली बार नहीं हुआ था। वो था ही बहुत फराग दिल। बस मुझे कुछ और नहीं चाहिए। वो उसे दूसरी शॉप में ले जाना चाह रहा था, लेकिन वो उसके खुले हाथ और फराग दिली से खौफ में मुबतला हो गई। अब उसका कुछ भी खरीदने को जी नहीं चाह रहा था, इसीलिए सपाट लहजे में बोली। वो चौंक कर उसे देखने लगा। उसके चेहरे पे बेजारी बहुत वाज़ेह लिखी थी। उसने जाने के लिए सर हिला दिया। समीरा के घर गए तो वो उन्हें एक साथ देखकर चहकने लगी। अवैस भाई, मुझे तो लग रहा था जैसे आपने मेरी सहेली के आने जाने पे भी पाबंदी लगा दी है। वो मारूफ के गले लगकर अवैस आलम शाह से जैसे शिकायत करने लगी। यहाँ से गए हुए उसे अभी 15 दिन नहीं हुए और आपको इस पे लगाई गई पाबंदियाँ भी दिखाई देने लगी। वो बोलता हमेशा थानेदाराना अंदाज से था। अब भी उसकी जानिब से वैसा ही जवाब आया तो मारूफ उसे देख कर रह गई। कैसे ना दिखाई दे, इसने मुझे कोई फ़ोन भी नहीं किया। ये शिकायत तो आप इसी से करें। वो मुस्कुराता हुआ सुमेरा की माँ के सामने सर झुका गया। सुमेरा की माँ से मारूफ की उदासी छुपी न रह सकी, इसीलिए जब अवैस आलम ज़ुबैर साहब के साथ ड्राइंग रूम में गया वो उसे सामने बिठाकर समझाने लगी। मारूफ बेटा, अब तो जो होना था वो हो चुका। हम चाह कर भी इस लिखे को मिटा नहीं सकते। अगर तुमने इस शख्स के नाम अपनी ज़िंदगी कर दी है तो बेटा, शादीशुदा ज़िंदगी के कुछ असूल होते हैं, तुम्हें इन असूलों का ख्याल रखना चाहिए। मुसलमान औरत जब निकाह कर लेती है तो वो अपने लिए नहीं अपने शोहर के लिए जीती है। उसकी हर खुशी और हर ख्वाहिश अपने शोहर से शुरू होती है और अपने शोहर पे ही ख़त्म होती है। उनकी बात पे वो पहलू बदल कर रह गई। बेटा, हम नहीं जानते अवैस आलम ने तुमसे क्यों और किस लिए शादी की, लेकिन बेटा अब जब उसने तुमसे शादी कर ही ली है, ख्वाह जिस मकसद के लिए भी, तुम्हें अब उसे दिल से कबूल करना होगा। उसे दिल से शोहर मानना होगा। इसी में सबकी भलाई भी है और अल्लाह ताला की रज़ा भी। उसे एक फ़िक्रमंद माँ की तरह समझाती रही और वह सर झुकाए होंठ काटती रही। आंटी, जिसे चोट लगी होना दर्द वही जानता है। दूसरा तो पास बैठकर सिर्फ मशवरे ही दे सकता है। जिसे दर्द हो रहा होता है उसे ही पता होता है। जो मुझे चोटें लगी हैं, मैं आपको बता भी दूं तो मेरे अंदर का दर्द आप न जान सकेगी। वो कहना चाहती थी, लेकिन फिर उन्हें एक माँ की तरह फ़िक्रमंद और परेशान देखकर कुछ कह ना सकी। काश काश मैं समीरा के घर पनाह न लेती, ना वो इस शख्स के हत्थे चढ़ती और ना मैं इसकी खातिर उसके पास आने पे मजबूर होती। वहाँ से आते हुए वो गाड़ी में बैठी हुई अपने दाएं जाने बैठे शख्स को मुसलसल की ना तो उस नज़रों से देखती रही और वह महसूस करके भी खामोश रहा।
نہیں پھپھو، وہ نہیں مانے گی۔ وہ اس کے لیے چائے تیار کرنے گئی تھی، واپس لوٹی تو فون پہ کسی سے محو گفتگو تھا۔ وہ رکے بغیر چائے لے کر اندر بڑھ گئی۔ وہ کپ میز پر رکھنے ہی لگی تھی جب اس کی اگلی بات نے اسے ٹھٹکنے پہ مجبور کر دیا۔ پھپھو، وہ تایا ابو کی طرح بہت ضدی ہے، بلکہ ان سے بھی 2 ہاتھ آگے ہے۔ آپ نہیں جانتی اسے میں نے کس طرح قابو کیا ہے۔ جانتی ہے نا آپ، پچھلے 7-8 ماہ سے اس کے پیچھے کس طرح خوار ہوتا رہا ہوں۔ نہ جانے کتنے کام اس کی خاطر روک دیے تھے میں نے، لیکن پھپھو وہ بہت مشکل چیز ہے۔ میرے جیسا بندہ بھی اسے قابو نہیں کر سکتا۔ چونکہ اویس عالم کی اس کی طرف پوچھ تھی، اس لیے اس نے اسے نہیں دیکھا اور وہ اپنی ہی جون میں بولے جا رہا تھا۔ پھپھو، اپنا حق استعمال کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ اس کا دل تو باغی ہے نا۔ ابھی تو شاید اس نے مجھے اپنے دل سے شوہر مانا ہی نہیں۔ میں کیا کروں پھپھو، ابھی تو ہر کام میں اس کے ساتھ زور زبردستی ہی کرنا پڑتی ہے۔ جانتی ہے نا آپ، مجھے ضد و ضد کرنے والے سے کتنی چڑ ہے۔ یقین مانے 2-3 بار جی چاہا کہ اس کا گلا گھونٹ دوں، لیکن کیا کروں؟ ابھی آپ نے اسے دیکھنا ہے۔ اگر وہ ابھی سے مر گئی تو میں تو پھنس جاؤں گا۔ اس کی آخری بات پہ وہ گرتے گرتے بچی تھی۔ تو میرا خیال درست ہے، یہ بھی مجھے مارنے ہی آیا ہے۔ اسے بھی بڑوں نے پڑھا کے مجھے قتل ہی کرانے بھیجا ہے، تو یہ بھی میرے ساتھ وہی کرے گا جو سید ابراہیم شاہ نے میری ماں کے ساتھ کیا۔ یہ بھی ویسا ہی نکلا۔ اس کا پورا وجود کام گیا تھا۔ کامتے کامتے اس کے ہاتھ سے کپ چھوٹ کر نیچے گر گیا۔ وہ جھٹکے سے مڑ کر اسے دیکھنے لگا۔ پھپھو، میں آپ سے صبح بات کروں گا۔ اس نے تیزی سے رابطہ منقطع کیا۔ وہ تھراتی ہوئی پیچھے ہٹی اور جھٹکے سے مڑ کر دروازے سے باہر نکل گئی۔ مارو، اس نے پیچھے سے آواز دی اور ساتھ ہی تیزی سے اٹھ کر اس کے پیچھے ہو لیا۔ وہ دوڑتے ہوئے ساتھ والے کمرے میں گھسی تھی۔ ابھی دروازہ بند کرنا ہی چاہتی تھی جب اس نے درمیان میں اپنا پاؤں رکھ دیا۔ اس نے دروازہ زور سے بند کیا تو دروازے اور فریم کے درمیان پھنسا اس کا پاؤں سکڑ کر رہ گیا۔ وہ ننگے پاؤں اس کے پیچھے بھاگا تھا۔ شاید اس نے جوتا پہنا ہوتا تو وہ یہ چوٹ برداشت بھی کر جاتا، لیکن اب جب درد پیر کے انگوٹھے سے لے کر اس کے سر تک پہنچا تھا، وہ چاہ کر بھی برداشت نہ کر سکا۔ اس لیے اس نے جھٹکے سے دروازہ پیچھے دھکیلا۔ وہ گرتے گرتے بچی۔ کیا ہے؟ ہاں، کیا ہوا ہے تمہیں؟ تم اس طرح کر رہی ہو؟ وہ دانت پہ دام جما کر اس پہ جھکا تھا۔ وہ چہرے پہ ہاتھ رکھ کے رونے لگی۔ یہ بات پہ رونے کیوں بیٹھ جاتی ہو؟ وہ اس کے ہاتھ چہرے سے ہٹا کر غصے سے پوچھنے لگا۔ میرے خیال میں تو یہاں کوئی میرے اور تمہارے علاوہ ہے بھی نہیں۔ پھر کون تمہیں کچھ کہتا ہے؟ کون تمہیں مارتا ہے کہ تمہاری آنکھوں کا پانی ختم ہوتا ہی نہیں؟ تم، اویس عالم، تم مارتے ہو مجھے۔ ہاتھ نہیں لگایا تو کیا ہوا؟ اندر سے تو مار رہے ہو مجھے، ختم کر رہے ہو میرا اندر۔ جانتی ہوں میں، تم لوگوں کو پہلے اسی طرح کرتے ہو، جسمانی نہیں ذہنی اذیت دیتے ہو، بعد میں ہاتھ استعمال کرتے ہو تم لوگ۔ وہ ایک دم سے پھٹ پڑی تھی۔ بکواس بند کرو۔ بکواس میں نہیں، تم لوگ کرتے ہو۔ ابھی بھی میں نے تم لوگوں کی باتیں سنی۔ میرے خلاف محاذ بنا رہے ہو تم لوگ، مجھے اسی طرح مارنا چاہتے ہو تم جس طرح سید ابراہیم شاہ نے میری ماں کو مارا تھا۔ لگتا ہے اب تمہیں حویلی لے جانا ہی پڑے گا، وہاں تو میں مر کے بھی نہیں جاؤں گی۔ اویس عالم، نفرت ہے مجھے اس حویلی سے۔ اب دیکھ لوں گا میں تم زندہ جاتی ہو یا مردہ ہو۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر بہت وحشی انداز میں اس کا بازو دبوچ کر اسے اٹھا دیا۔ میں نے کہا نا، مر جاؤں گی، مگر حویلی کبھی نہیں جاؤں گی۔ جواباً اس کی آواز میں بھی زخمی شیرنی کی سی چنگھار آ گئی۔ وہ اسے کھینچتا ہوا اپنے کمرے میں لے آیا اور بیڈ پر پٹک دیا۔ دیکھ لینا، آج یہ تم سے سید اویس عالم شاہ کا وعدہ کرتا ہے، وہ تمہیں حویلی لے کر جائے گا اور ضرور جائے گا۔ اس نے انگلی اٹھا کر اس کی کنبٹی دبائی تھی۔ کبھی نہیں، یہ تمہاری خام خیالی ہے، میں وہاں جاؤں گی۔ جواباً وہ بھی ڈرنے کی بجائے اتنی ہی مضبوطی سے بولی۔ وہ سر ہلا کر اس کے پاس بیٹھ گیا۔ مارو اویس عالم شاہ، شاید تم یہ ابھی تک جانتی نہیں کہ سید اویس عالم شاہ جو کہتا ہے وہ کر بھی گزرتا ہے۔ ابھی تم نے صرف میری نرمی دیکھی ہے۔ جانتی ہوں، میں بہت اچھی طرح جانتی ہوں۔ وہ بھی اتنے ہی غصے سے بولی جتنا غصہ اویس عالم شاہ کے سر پر سوار تھا۔ یہ جو زبان ہے نا، اسے سنبھال کے رکھو، بہت چلنے لگی ہے، اور تم نہیں جانتی اویس عالم کو اس کے کاٹنے کا کوئی خاص افسوس نہ ہوگا۔ اس کے منہ کو جھٹکا دے کر اس نے چھوڑ دیا۔ وہ بہتے آنسوؤں سے اسے غصے سے دیکھتی اس کے پاس سے اٹھ کر سامنے پڑے صوفے پہ جا بیٹھی۔ کچھ لمحوں کے لیے کمرے میں خاموشی پھیل گئی۔ شاید وہ غصہ کنٹرول کرنے میں لگا تھا اور وہ اپنے آنسو روکنے میں۔ اگلی صبح وہ گاؤں جانے کے لیے روانہ ہو گیا تھا۔ رات وہ بار بار پچھتائی کہ اسے کل کیوں روکا تھا اس نے۔ اسی لیے جب آج وہ گاؤں جا رہا تھا وہ اس کے پاس بھی نہ پھٹکی۔ وہ خود ہی اس سے مل گیا تھا۔ وہ ٹی وی دیکھ رہی تھی۔ سمیرا کی کال آ گئی تو ایک دم سے حشاش بشاش ہو گئی۔ سمیرا سے بات کرنے کے بعد اس نے مہوش کو فون کیا۔ مہوش سے بات کرتے کرتے بھی اسے آدھا گھنٹہ لگ گیا۔ جب فون بند کر کے پلٹی تو گھنٹی اپنی پاٹدار آواز میں پھر سے چیخ اٹھی۔ کس سے بات کر رہی تھی؟ جو نمبر مسلسل بزی جا رہا ہے۔ دوسری طرف والے نے سلام دعا دینے کی بجائے اس پر چڑھائی کی۔ سوری، میں غیر مہذب لوگوں سے بات نہیں کرتی۔ دوسری طرف سے اس کا کہا چھوٹ گیا۔ السلام علیکم۔ کچھ دیر بعد اس کی سنجیدہ سی آواز آئی، لیکن وہ جانتی تھی ادھر وہ ہنس رہا ہوگا۔ وعلیکم السلام۔ فون کیوں کیا ہے؟ گھبراؤ نہیں، فون کے ذریعے تمہیں حویلی تو کھینچنے سے رہا۔ جو بات ہے کہو، ورنہ میں فون بند کر رہی ہوں۔ اس نے اس کی فضول گفتگو سننے کے لیے فون اٹینڈ نہیں کیا تھا، اس لیے فوراً تب گئی۔ لو،
यार तमीज़ से बोला करो, कितनी बार कहा है तुम्हें, तुम की बजाय आप कहा करो। शोहर का इतना तो अदब एहतराम करना ही चाहिए तुम्हें। सैयद अवैस आलम शाह, मैं उनका अदब एहतराम करती हूँ जो वाकई अदब एहतराम के लायक हो, और अभी वो वक्त नहीं आया कि मैं तुम्हारा अदब करूँ। उसने तिनक कर जवाब दिया, क्या मिर्चें चबा रखी हैं? दूसरी तरफ से उसने बड़ी तशवीश से पूछा। वो सर झटक कर रह गई। दूसरी तरफ से किसी निस्वानी आवाज़ ने उसे चौंका दिया। सुनो, फूफो तुमसे बात करना चाहती हैं। अवैस आलम ने कहते ही किसी औरत को माउथ पीस पकड़ा दिया था। इधर से जैसे ही हेलो कहा गया, उसने फ़ोन बंद कर दिया। ना सिर्फ फ़ोन बंद किया बल्कि फ़ोन का तार निकाल कर बाहर रख दिया। कल रात तुमने फ़ोन क्यों बंद किया था? अगले दिन वो उसके सर पे पहुंचा हुआ था, तब वो किचन में लगी थी। वजह तुम जानते हो। उसने उसे देख के बगैर जवाब दिया। फ़ोन पे कोई और नहीं, पुप्पो थी। मैं ना तो तुम्हारी इन पुप्पो को जानती हूँ और ना जानना चाहती हूँ। वो उसकी तरफ देख कर बोली, वो सिर्फ मेरी पुप्पो नहीं, तुम्हारी भी कुछ लगती हैं। अगर अपने हवाले से कह रहे हो तो ज़बरदस्ती के हवाले से बनाया गया रिश्ता मैं मान लेती हूँ, और अगर कोई और हवाला देना चाहते हो तो तुम जानते हो मैंने कभी सैयद इब्राहिम शाह को बाप नहीं माना, तो उनकी बहन को क्या मानूंगी? उसने बिना कोई लगी लिपटी रखे कहा, जिस पे वो तब के रह गया। तुम्हारे इनकार करने से रिश्ते ख़त्म तो नहीं हो जाएंगे? जब मेरे पास कोई रिश्ता है ही नहीं तो मैं कैसे इसे ख़त्म कर दूंगी? वो बर्नर बंद करके पूरी तरह उसकी तरफ मतवजा हुई। बहरहाल पुप्पो बहुत खुश थी कि तुमसे बात करेंगी। तुम्हें उनके साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था। तुम नहीं जानती वो कल शाम से कितनी खुश थी कि रात तुमसे बात। वो खुश थी, मैं नहीं। अगर तुम उनकी खुशी का ख्याल कर रही हो तो तुम्हें मेरी खुशी का भी ख्याल रखना चाहिए, और मेरी ख्वाहिश इसी में है कि मैं हवेली के किसी भी फर्ज से कोई ताल्लुक़ नहीं रखना चाहती, तो तुम मुझे मजबूर मत करो। उसने तुर्शी से उसकी बात काटी। तो क्या फूफा ने तुम्हारी माँ और तुम्हारे मामू को मरवाया है जो तुम इस तरह इनसे बदजन हो रही हो? उसे वाकई उसका गुस्ताख लहजा पसंद ना आया। हो सकता है, वैसे भी वहाँ की औरतें भी तो अपने मर्दों से कम ना होंगी। तुम्हारी फूफा भी तो किसी को मरवा सकती हैं, और हो सकता है मेरे मामू को भी उन्होंने ही चट्टा। उसे थप्पड़ पड़ा था। वो पूरी की पूरी घूमी और फिर नीचे गिर गई। वो भूल गई थी कि वो क्या बात करने लगी थी। तुम्हें ढील देकर मैंने बहुत गलत किया। पहले दिन ही तुम्हें लगाम डाल देता तो अच्छा था। वो फनकारता हुआ वहाँ से बाहर निकल गया। पीछे वो हैरत से देखती रह गई। बाहर गाड़ी चलने की आवाज़ आई तो वो तरप तरप कर रो पड़ी। वो इसी वक्त गांव चला गया, लेकिन वो नहीं जानती थी। एक दिन गुजरा, 2 दिन, तीसरा दिन भी रेंगते रेंगते अपनी मंजिल को जा पहुंचा। लेकिन जब चौथा दिन भी आहिस्ता आहिस्ता गुजरने लगा तो उसके दिल में पहली बार सैयद अवैस आलम शाह के हवाले से तशवीश जागी। वो नहीं जानती थी, लेकिन वो उसके लिए फिक्रमंद हो गई थी। उसका दिल अजीब वसवसों से घिरने लगा। उसका बारहा जी चाहा कि वो उसका नंबर मिला ले, उससे बात करके उसकी खैरियत दरियाफ्त कर ले, लेकिन जाते वक्त उसने उसके साथ जो सलूक किया था वो उसे नहीं भूल पा रही थी। वो अपने बड़ों और अपने ख़ानदान की तरह उस पर अपनी मर्दानगी जाहिर कर गया था। उसे दिखा गया था कि वह हवेली का ही सपूत है, इसीलिए बार बार जी चाहते हुए भी वो चुप साध गई थी। लेकिन चाहते हुए भी वो अपनी परेशानी छुपा ना पा रही थी। रात को न जाने कितनी बार उसने फ़ोन उठाया और फिर रख दिया। उसी बेचैनी में रात के 10 बज गए थे और वह बिस्तर पे आ गई, लेकिन बिस्तर पे भी जैसे कांटे उग गए थे। उसने सोने की लाख कोशिश की मगर नाकाम रही। 1 डेढ़ घंटे वो इसी तरह पड़ी रही और नींद उसके पास फटकी भी ना थी। वह ज़बरदस्ती नींद लाने की कोशिश कर रही थी और इसी ज़बरदस्ती में वह सो भी जाती जो अगर फ़ोन की घंटी न बजने लगती। उसने लपक कर फ़ोन उठाया, जैसे उसे यकीन था कि फ़ोन पे वही होगा। दरवाज़ा खोलो, मैं बाहर खड़ा हूँ। उसके कानों से उसकी सिर्फ इतनी ही आवाज़ टकराई और वह नंगे पाँव बाहर भागी। वो गाड़ी अंदर लाकर न जाने क्यों 2 मिनट तक गाड़ी में ही बैठे रहा। ना चाहते हुए भी वो उसे नज़रअंदाज करती अपने कमरे में चली गई। ठीक 1 मिनट बाद कमरे में उसकी आमद हुई, और उसकी आमद कैसे हुई थी वो नहीं जानती थी। वो अंदर आकर भी दरवाजे के साथ लग कर खड़ा रहा और उसका दिल धड़कता रहा कि वो बोल क्यों नहीं रहा। वो खुद दूसरी सिमत मुँह करके बैठी रही, इसलिए चाहकर भी उसे देख ना सकी। फिर उसे उसके कदमों की आवाज़ आई, करीब, बिल्कुल अपने करीब। फिर वो उसके पास बैठ गया, तब भी उसने उसे मुड़कर न देखा। मारूफ। चंद लम्हों में कमरे में उसकी आवाज़ गूंजी थी और साथ ही उसका हाथ भी पकड़ लिया। मैं नहीं जानता कि ये मेरे साथ क्यों और कैसे हुआ है। कभी ज़िंदगी में सोचा भी नहीं था कि अवैस आलम शाह कभी किसी बेवकूफ़ी में पड़ेगा, लेकिन यही सोच मुझे ले डूबी और मुझसे बेवकूफ़ी सरजद हो गई। वो हौले हौले उसके हाथ पर हाथ फेरने लगा। मारूफ को उसका लहजा बहुत थका थका और शिकस्ता लगा। चाह, मोहब्बत और इश्क, ये चीज़ें मुझे बहुत फजूल लगती थी, इतनी फजूल कि मैं इनमें डूब कर रोने वाले को पागल समझता था। लेकिन अब मुझे पता चला मोहब्बत करने वाले खुद पागल नहीं होते, बल्कि उन्हें मोहब्बत पागल बना देती है। न जाने वो क्या कहने के लिए इतनी लंबी तहमीद बांध रहा था। वो उलझ कर रह के मारूफ। उसने एकदम से उसका हाथ छोड़कर उसका चेहरा थाम लिया, और जब उसने उसकी तरफ निगाह की तो उसका दिल धड़क कर रह गया। मुझे देखो, क्या मैं पागल नहीं लग रहा तुम्हें? देखो, क्या सैयद अवैस आलम शाह तुम्हें पागल नहीं लग रहा? उसकी आंखों में तुम्हें क्या नजर आ रहा है मारूफ? सैयद अवैस आलम शाह की आंखों में गौर से देखो। देखो, तुम्हें क्या नजर आ रहा है उसकी आंखों में? वो उसका चेहरा उठाए कह रहा था और वो उसकी आंखों में देखने से कतरा रही थी।
اس کی سرخ آنکھوں کی محبت، بے چینی، بےتابی اور اضطراب، اس سے کچھ بھی چھپا نہ رہ سکا۔ اس نے دوسرے ہی پل اپنی آنکھیں جھکا لیں۔ بولو معروف، تمہیں سید اویس عالم شاہ کی آنکھوں میں کیا نظر آیا؟ بولو، اسے بتاؤ ان آنکھوں میں کیا ہے؟ وہ اسے ایک بار پھر نظریں اٹھانے پہ مجبور کر رہا تھا۔ وہ عجب سی کیفیت میں گھری اسے اپنا چہرہ چھڑا کر دیکھ اٹھنے لگی تو اس نے دوبارہ سے اسے پکڑ لیا۔ معروف، ان آنکھوں میں چھپے سوالوں کا جواب دو۔ سید اویس عالم شاہ کو ان آنکھوں کے بارے میں بتاؤ۔ اسے قرار چاہیے، اسے قرار دو۔ وہ اسے عجب دیوانہ وار نظروں سے دیکھتا اسے جھنجھوڑ رہا تھا۔ پلیز، میں نہیں جانتی، مجھے چھوڑو تم۔ وہ اس سے اپنا آپ پھر سے چھڑوانے لگی، لیکن وہ سید اویس عالم شاہ کے پنجے میں تھی، کیسے اپنے آپ کو چھڑا پاتی؟ نہیں بتاؤں گی تو ٹھیک ہے، میں تمہیں خود بتا دیتا ہوں۔ سید اویس عالم کو محبت ہو گئی ہے۔ آج وہ کسی کے سامنے جھک گیا ہے۔ وہ اس کے قریب نہیں ہونا چاہتی تھی، لیکن اس نے کھینچ کر اسے اپنے ساتھ لگا لیا تھا۔ دوسروں کو ہرانے والا آج خود ہار گیا تھا، ایک کمزور بزدل معروف شاہ سے۔ وہ اپنی بیوی سے ہار گیا ہے۔ معروف، آج پہلی بار وہ ہار گیا۔ خود کو ناقابل تسخیر سمجھنے والا اپنی بیوی کے ہاتھوں تسخیر ہو گیا۔ وہ اس کے بالوں میں آہستہ آہستہ انگلیاں چلانے لگا۔ معروف کو اس کا بہکا بہکا لہجہ بہت کچھ سمجھا رہا تھا۔ وہ سن سکتی تھی کہ اس کے لہجے میں نمی کے ساتھ سچائی بھی تھی، اور وہ اس سچائی کو ماننا نہیں چاہ رہی تھی۔ معروف، میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ آئی لو یو معروف۔ سید اویس عالم شاہ کو تم سے محبت ہو گئی ہے۔ اس نے جیسے ٹوٹ کر اعتراف کیا اور اپنے گرم سلگتے ہونٹ اس کی پیشانی پہ ٹکا دیے۔ وہ سارا دن اندر پڑا رہا تھا اور وہ باہر بیٹھی رہی۔ اویس عالم اس سے اس کا وجود مانگ رہا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی اندر وہ کس حال میں پڑا ہے۔ اپنا کام کرتی رہی۔ رات کھانے کے وقت وہ خود اٹھ کر باہر نکل آیا۔ لباس وہ بدل چکا تھا، اب وہ قدرے بہتر لگ رہا تھا، لیکن اس کی سرخ اور سوجی آنکھیں اپنے اندر بہت سے سوال جواب لیے معروف کے سامنے تھیں، جنہیں وہ مکمل طور پر نظر انداز کرتی رہی، اور اس کا یہ نظر انداز کرنا اگلے 2 دنوں تک جاری رہا۔ وہ خاموش نظروں سے اسے دیکھتا رہا، بنا کچھ کہے، بنا اس سے بات کیے، بس خاموشی سے اپنی نگاہوں کا پیغام اس تک پہنچاتا رہا۔ لیکن وہ سپاٹ چہرہ لیے مسلسل اس کی پیغام دیتی نظروں کو جھٹلاتی رہی، مسلسل اس کی بے قراری سے انکاری رہی، نہ اس کو دیکھتی نہ اس سے بات کرتی۔ وہ سارا دن گھر پہ رہتا اور وہ اس کے پاس پھٹکنا بھی جیسے گناہ سمجھنے لگی۔ اس طرح میری محبت کو جھٹلا کے کیا مل جائے گا تمہیں؟ اس رات اس نے اسے جھنجھوڑ کر پوچھا تھا۔ میں نہ تو تم سے محبت کرنا چاہتی ہوں اور نہ تم سے محبت چاہتی ہوں۔ اس کے منہ سے آگ میں بھجے الفاظ نکلے تھے۔ نہ کرو مجھ سے محبت، لیکن میرے خلوص اور میری محبت کو مانو تو صحیح۔ کس برتے پہ مانوں؟ کیا میں تم لوگوں کو نہیں جانتی؟ کیا میں تم لوگوں سے واقف نہیں؟ کہ آج ایک کے ہو اور کل دوسری کے ہو جاؤ گے؟ سید اویس عالم شاہ، ایسا نہیں ہے۔ اس نے اپنی بات پہ زور دے کر جیسے اسے یقین دلانا چاہا۔ تمہاری فیملی کا ہر مرد شاید ایسا ہی کہتا ہے۔ وہ گہرے تن سے بولی۔ تم نے کہاں دیکھ لیے ہماری فیملی کے مرد؟ وہ جیسے گہرے دکھ سے بولا، اور وہ کچھ بھی کہے بغیر کروٹ بدل گئی۔ کیا تمہیں میری محبت جھوٹ لگتی ہے؟ اس نے دوبارہ سے اس کا کندھا پکڑ کر اسے سیدھا کیا۔ ہاں، تمہاری محبت تو ایک طرف، تم اور تمہاری باتیں بھی جھوٹی ہیں۔ میں جانتی ہوں تمہیں، تمہاری سرشت میں محبت کرنا ہے ہی نہیں، تم لوگوں کو شکار کرنا آتا ہے۔ تم تو یہ بھی بھول جاتے ہو کہ کل تم نے کوئی شکار کیا تھا۔ وہ چلا کر بولی تھی اور اس کے اندر کو چھید گئی۔ اتنے غلط الزام مت لگاؤ، یہ الزام نہیں، سچ ہے۔ یہ محبت کے نقاب چہرے پہ چڑھا کر تم لوگ اپنی اصلیت نہیں چھپا سکتے۔ تمہارے اندر تک کو جانتی ہوں میں، اور پھر بھی میری محبت سے انکاری ہو؟ اس نے جیسے اس کی بات پکڑی۔ ہاں، کیونکہ میں جانتی ہوں یہ جھوٹ ہے، دھوکہ ہے، مجھے بیوقوف بنایا جا رہا ہے۔ پاگل ہو تم، بالکل پاگل۔ وہ بے بس ہو گیا، بے چارگی سے اسے دیکھنے لگا۔ وہ کہتا ہے وہ مجھ سے محبت کرتا ہے، ٹوٹ کر مجھے چاہتا ہے، لیکن سمیرا وہ اچھا شخص نہیں ہے، اس کا تعلق اچھے خاندان سے نہیں۔ وہ جھوٹ بولتا ہے، مجھے میرے راستے سے بھٹکانا چاہتا ہے، مجھے اپنی محبت میں پھنسا کر مجھے میری ماں کی طرح مار دینا چاہتا ہے۔ میں کیا کروں سمیرا؟ وہ جھوٹ بولتا ہے، مجھے ہرانا چاہتا ہے، اور میں ہار رہی ہوں، لمحہ بلمحہ اس سے ہار رہی ہوں۔ وہ سمیرا کے سامنے بیٹھی تڑپ تڑپ کر رو رہی تھی، اور سمیرا افسوس سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کتنا غلط سوچتی ہو تم معروف، تمہیں تو لوگوں کو پڑھنے کا تجربہ بھی نہیں۔ میں تمہاری دوست ہوں، ہمارا تو کوئی خون کا رشتہ بھی نہیں، پھر بھی تم مجھ پہ اعتبار کر رہی ہو، اور وہ جو تمہارا اپنا ہے وہ بے اعتبار ہے، اس کی محبت کو جھٹلا رہی ہو۔ تم نے تو صرف 19 سال پہلے کی باتیں سنی، کیا حقیقت تم نے دیکھی ہے؟ تب کیا اور کیوں ہوا، یہ بات تم نے کبھی جاننے کی کوشش کی ہے؟ سمیرا نے اس بے عقل کو سمجھانے کی ایک صحیح کی۔ انہوں نے میری ماں اور میرے ماموں کو بے گناہ بے قصور مارا ہے۔ اس نے وہی بات کی جو پچھلے 19 سالوں سے اس کے اندر تھی۔ تو کیا اویس عالم نے مارا ہے انہیں؟ تب تو وہ بھی تمہارے جیسا ہی ہوگا۔ تو اگر تم 1 سال کی تھی تو وہ 6-7 سال کا۔ کیا تب وہ بیچارہ معصوم جانتا تھا جسے مارا جا رہا ہے یا جسے مارا جا چکا وہ کون ہے اور اسے کیوں مارا جا رہا ہے؟ تب تم نہیں جانتی تھی تو وہ کیا جانتا ہوگا؟ سمیرا نے جیسے اپنا میٹھا ماتھا پیٹ لیا تھا۔ اس کے بڑوں، اس میں اس کا کیا قصور؟ اگر وہ اس کے بڑے تھے تو تمہارے بھی تھے،
तुम पागल हो, निरी पागल। कल के 19 साल कहाँ और आज का दिन कहाँ? इन 19 सालों में तुम्हें क्या पता कि तुम्हारे वो बड़े जिंदा भी हैं या मर चुके हैं? समीरा के गुस्से से उसे डांट दिया था। मारूफ प्लीज सुधर जाओ। खुशबख्ती बार बार दरवाजे पे दस्तक नहीं देती। अभी भी संभल जाओ, उसकी मोहब्बत को मान लो वरना बाद में पछताओ। कैसे उसकी मोहब्बत को मान लूँ? आया है मुझे मनाने, खुद भी नाराज होकर वहां बैठ गया है। जानबूझ के उसने ऐसा किया है, मुझे कमजोर करने के लिए, उसने रोती हुई तेजी से कहा। और समीरा ने बेख्तियार गहरा सांस लिया। तो मानती हो उसकी मोहब्बत को? ना मानूं तो क्या करूं? वो एक बार फिर रोने लगी और समीरा के होंठों पे मुस्कुराहट गहरी होती जा रही थी। बाहर जीप का हॉर्न बजा तो उसका दिल धड़क उठा। उससे पहले कि वो दरवाज़ा खोलने के लिए उठती, किसी ने बेल पे उंगली रख दी। जैसे जैसे बेल बज रही थी उसका दिल भी वैसे ही धड़क रहा था। उसके आपो आप कदम गेट की तरफ बढ़ने लगे और फिर वो गेट के पास जाकर रुक गई। दुपट्टे से अपना चेहरा साफ करने लगी। बेल एक बार फिर बजी। उसने धड़कते दिल के संभालते दरवाज़ा खोल दिया और उसका दिल धक से रह गया। अस्सलामुअलैकुम बीबी, मुझे शाह साहब ने भेजा है। उसके सामने मुअद्दब अंदाज में खड़ा सैयद अवैस आलम शाह नहीं बल्कि उसका खास साथी मिठल खान था। मुझे अंदर से कुछ कागजात लेने हैं, अगर इजाज़त हो तो। वो उसे सवालिया नज़रों से देखता इजाज़त चाह रहा था। उसने सूखे लबों पे ज़ुबान फेरते हुए सर हिला दिया और वो अंदर चला गया। वो वहीं दरवाजे के साथ लग कर खड़ी हो गई। वो चंद ही मिनटों बाद हाथ में फाइल पकड़े बाहर आ गया। ठहरो। वो बाहर जाने लगा तो पीछे से उसने उसे पुकार लिया। वो रुक कर पीछे देखने लगा। वो मेरा मतलब है, शाह साहब खुद क्यों नहीं है? न जाने किस तरह उसने अपनी बात मुकम्मल की। वो इन दिनों कुछ मसरूफ़ है। मिठल खान ने सर झुका के जवाब दिया। मेरे लिए उन्होंने कोई पैगाम नहीं दिया जी। हाँ हाँ, वो आपको सलाम कह रहे थे। वो देख सकती थी। वो पहले हैरानगी से उसे देखने लगा था और फिर और कहते कहते कुछ और कह गया। इसके अलावा वो उसके मुंह से कुछ और भी सुनना चाहती थी। इसके अलावा तो वो इनकार करने वाला था जब उसने तेज़ी से उसकी बात काट दी। सुनो जी। वो सर उठाकर उससे देखने लगा। वो कहाँ मसरूफ़ हैं? कहीं उन्होंने गांव में शादी तो नहीं कर रखी? कैसी बातें करती हैं आप? शाह साहब और दूसरी शादी, ये बहुत नामुमकिन सी बात है। उन्होंने तो आपसे शादी किसी के मजबूर करने पे की थी। मिठल खान की ज़बान तेज़ी से चली थी। किसके मजबूर करने पे? वो ठटक कर उससे पूछने लगी। वो ये बात आप शाह साहब से खुद पूछ लीजिएगा। मैं चलता हूँ। फिर वो रुका नहीं, दौड़ने के से अंदाज में बाहर निकला था, लेकिन वो उसे फिर पुकार उठी। मजबूरन उसे रुकना पड़ा। शाह साहब को कहना उनकी बीवी उनको बुला रही है। उसने ज़रा ऊंची आवाज़ में पैगाम दिया। वो सारी लाता भाग कर गाड़ी में बैठा था। उसने पैगाम दे दिया था लेकिन वो नहीं आया था। वो उसका इंतज़ार कर रही थी, लेकिन दिन पे दिन गुजरते जा रहे थे। शायद वो गांव बैठा उसे भुलाने की कोशिश कर रहा था। उस दिन वो अपनी माँ, मामू और नानों से मिलने चली गई। वो माँ की कब्र पर सर रख कर रो रही थी। जब उसके कंधे पे कोई भारी हाथ आन ठहरा, वो रोते हुए सर उठाकर पीछे देखने लगी। वो इसका कंधा होले से दबाता उसके पास बैठकर दुआ मांगने लगा और वो कुछ देर कबल होले होले रो रही थी। अब और शिद्दत से रोने लगी। वो इसका इतनी शिद्दत से रोना महसूस कर गया। कैसी हो? कुछ देर बाद वो उसे गाड़ी में बिठाकर पूछने लगा। आ गई मेरी याद? उसने आंखें रगड़ते हुए उसका सवाल नज़रअंदाज कर दिया। तुम भूली कब हो जो तुम्हें याद करता? उसने गाड़ी स्टार्ट कर ली। तो कहाँ गायब हो गए थे तुम? मैं गायब हो के अपना आप ढूंढ रहा था। उसने बेचैनी से अपनी थोड़ी मसली थी। अभी तुम्हारे सर से ये मोहब्बत का भूत उतरा नहीं? वो बाहर देखते हुए पूछने लगी। मोहब्बत का नशा उतरने वाला नहीं होता। वो उसकी तरफ देख नहीं रहा था जबकि वो कनखियों से उसे देखने लगी। उसने आंखें मूंद ली। बहुत कोशिश की तुम्हें भुलाने की, बहुत चाहा तुमसे अब मोहब्बत ना करूँ, तुम्हारे पास ना हो, लेकिन क्या करूँ? ये दिल नहीं मानता। बहुत ज़िद्दी है ये दिल भी, तुम्हारी तरह। बिल्कुल। कुछ देर बाद वो बेबसी से बोला था। बहुत मचलता है, हर वक्त तुम्हारी राह में आने के लिए हुमकता रहता है। बहुत चाहा इसे मना लूँ, तुम्हारी राह से हटा लूँ, लेकिन मेरे चाहने ना चाहने का इस पे कोई असर नहीं होता। ये भी तुम्हारी तरह मेरे साथ अच्छा नहीं कर रहा। वो इस तरह हालत में अपने बालों में उंगलियां चलाने लगा और वो दांतों पे दांत जमाए बैठी आंखें मूंदे पड़ी रही। इस पे वो एक नज़र डालकर सामने देखते हुए ड्राइविंग करने लगा था। देख ही ना सका उसके बंद पलकों के पीछे कितना पानी खड़ा है। शामें अब ढलती नहीं, आंचल जो तेरा सिमट जाए, ख्वाब हमेशा यहाँ रहे, दूरी रहे ना हो फासले। गाड़ी में एकदम से पुरजोश आवाज़ गूंजने लगी। उसका दिल किसी ने मुट्ठी में ले लिया। वो आंखें खोलकर उसे देखने लगी। जागे हैं सोए नहीं, ऐसे है ये मेरी बेचैनी। दिन भी वही, रातें वही, सांसों में है सांसें नहीं। बहुत खामोशी से आंखों के पीछे छुपा पानी गालों पे बह निकला। अब अगर तुम मिले तो इतना यकीन है हंस देंगे, अब तो रोना नहीं है। आलम, उसकी भीगी आवाज़ गाड़ी में गूंजी थी। वो उसे देखने लगा। मुझे उन रास्तों पे ले चलो जिन पर मुझे ले जाना चाहते हो, मुझे अनजान रास्तों पे ले चलो। उसने अपने अंदर के दर्द एकदम से बाहर निकाला। क्या? सैयद अब्बास आलम शाह का पाँव एकदम से ब्रेक पे पड़ा। मैं तुम्हारे साथ चलना चाहती हूँ, मुझे अपने साथ जहाँ चाहो ले जाओ। उसने बहुत कोशिश की वो ना रो, लेकिन वो इसकी कोशिश में कामयाब हो ही ना सकी।
और फिर उसके कंधे पर सर रख कर जैसे अपना आप खो बैठी। वो एक हाथ से ड्राइविंग करता, दूसरे से उसे समेटे जब गांव की हदूद में दाखिल हुआ तो ठंडी मस्त हवाओं ने उसका इस्तकबाल किया। शाम बस होने ही वाली थी। सूरज अपनी मंजिल की तरफ आहिस्ता आहिस्ता रवा था। गाँव आ गया है, उसकी आवाज़ पे वो उसके कंधे पर से सर उठाकर बाहर देखने लगी। खनक हवा चारों तरफ फैले सब्जे में सरसराती फिर रही थी और सब्जे की खुशबू पूरे माहौल में फैली हुई थी। उसने जिस तरफ भी निगाह की उसे हर तरफ सब्जा ही सब्जा नजर आया। उसकी गाड़ी पक्की सड़क पे दौड़ रही थी और जैसे जैसे सड़क क्रॉस करती जा रही थी उसके दिल की रफ्तार भी बढ़ती जा रही थी। ये लड़कियों का डिग्री कॉलेज है। उनकी गाड़ी एक ऊंची बड़ी इमारत के पास से गुजर रही थी। जब सैयद अवैस आलम शाह ने उसे बताया, वो गौर से इमारत को देखने लगी। जब गाड़ी और आगे बढ़ी तो मेन गेट के साथ नेम प्लेट पर लिखा सैयद अवैस आलम शाह बड़े बड़े स्याह लफ्जों में जगमगा रहा था। वो गर्दन मोड़कर उसे देखने लगी। वो सामने देख रहा था। वो कुछ भी कहे बगैर खामोश हो गई। आगे चलकर उसे एक और खूबसूरत इमारत नजर आई। ये कॉलेज लड़कों के लिए है। उसने इस इमारत की भी नेम प्लेट पर सैयद अवैस आलम शाह का नाम पढ़ा। अब एक और लड़के लड़कियों का मुश्तरका कॉलेज ज़ेर तामीर है। पहले पहल यहाँ के लोग लड़के लड़कियों को इकट्ठा पढ़ना मायूब समझते थे, लेकिन अब उनके जहन खुल गए हैं। वो तालीम की अहमियत को जान गए हैं। इसलिए हमने मुश्तरका कॉलेज का मंसूबा बनाया और अब ये मंसूबा पाया तकमील को पहुँचने वाला है। वो उसे तफसील बताने लगा और वह हैरत से सर हिलाती इन सैयदजादों के जहनों के बारे में सोच रही थी। गाड़ी एक सड़क क्रॉस करके दूसरी सड़क पे चल चुकी थी और फिर इस सड़क के दरमियान उस पर और एक इंकशाफ हुआ। वो सामने वाली बिल्डिंग राबिया शाह हॉस्पिटल है। वो उसे उंगली के इशारे से एक बुलंद वाला इमारत दिखा रहा था। तुमने बनवाया है? वह गर्दन मोड़कर उससे पूछने लगी। नहीं, हम सब ने मिलके, मतलब हमारी पूरी फैमिली ने मिलकर बनवाया है। राबिया शाह कौन है? हमारी पुप्पो। और वो हैरत से घंग रह गई कि इन हाकिमों और सरदारों ने कैसे एक औरत के नाम पे हॉस्पिटल तामीर करवा दिया। हालांकि उन जैसे नैरो माइंडेड लोग तो बाहर अपनी औरत का नाम तक नहीं लेते, कुजा के एक औरत के नाम पे इतना बड़ा अस्पताल। ये बात उसे हजम ना हुई। वो मर चुकी है। उसने बात हजम करने की खातिर अपना अगला सवाल किया। नहीं, जिंदा है। वो उलझन भरी नज़रों से उसे देखने लगी थी, लेकिन इस वक्त उसकी नज़रों का जाविया बदल गया जब गाड़ी एक झटके से एक आलीशान हवेली के सामने जा रुकी। आ गया घर, उसने मुस्कुराकर कहा तो उसका दिल धड़कना भूल गया। चलो उतरो। वो खुद नीचे उतर गया जबकि वो अपनी तरफ का दरवाज़ा भी न खोल सकी। उतरो ना। उसे इस तरह अपनी जगह पे बैठे देखा तो वो फिर से बोला और फिर खुद उसकी तरफ का दरवाज़ा खोल दिया, लेकिन वो फिर भी नीचे न उतरी। तो वह हैरान नज़रों से उसे देखने लगा। आलम, तुम्हारे बड़ों ने मुझे अगर कुछ कहा तो? उसके अंदर छुपे अंदेशे उसकी ज़ुबान पे आ गए और वो उसके खौफ को समझ भी गया कि इसमें इतनी जुर्रत है कि सैयद आलम अवैस आलम शाह के होते हुए कोई तुम्हें कुछ कहे। वो उसके कंधे पे अपना हाथ रख कर बोला था, और अगर फिर भी उन्होंने कुछ कहा तो तुम मुझे आज ही वापस ले जाओगी ना? वो गाड़ी से उतरते हुए उम्मीद भरी नज़रों से उसे देखने लगी। तुम पे सैयद अवैस आलम शाह की जान भी कुर्बान। उसे लगा वो अपनी मुस्कुराहट होंठों पे छुपा के उसे तसल्ली दे रहा है। इससे पहले कि वो कुछ कहती वो आगे चल पड़ा। उसे भी उसके पीछे कदम बढ़ाने पड़े। उसने पलट के उसे देखा और फिर हाथ बढ़ाकर सामने वाला गेट खोल दिया। उसने धड़कते दिल के साथ आसमान को देखा और फिर निगाहें झुका ली। वो दरवाजे से अंदर दाखिल हुई तो उसे लगा वो किसी हवेली में नहीं, किसी महल में आ गई है। सामने सफ़ेद मार्बल की लंबी सड़क बनी थी। उसके दाएं बाएं सुर्ख सफ़ेद फूलों के गमले रखे थे। दाएं तरफ 3 फव्वारे लगे थे जिनका साफ शफाफ पानी हल्के आसमानी रंग के तालाब में गिर रहा था। सूरज गरूब हो चुका था, लेकिन फिर भी वो देख रही थी तालाब के पानी में तैरती सफ़ेद सफ़ेद बतखें कितनी प्यारी लग रही थी। इन घर के हर तरफ सब्जा ही सब्जा था। दाएं तरफ हर रंग का फूल खिला नजर आ रहा था और बाएं तरफ बेशकीमत चीज़ें नस्ब की गई थी। वो उसे अंदर ले गया। अस्सलामुअलैकुम। उसने अंदर घुसते ही ऊंची आवाज़ में सलाम किया और मारूफ ने देखा। 13-14 अफराद यकदम पीछे गर्दनें करके इधर देखने लगे। मारूफ, न जाने पहले किसकी आवाज़ निकली थी और फिर सभी तेज़ी से उठे। वो हैरानगी से सबसे मिलने लगी, लेकिन उस वक्त उसकी हैरानगी दुगनी हो गई जब उसने देखा कि कोई उससे मिलकर हंस रहा था और कोई रो रहा था। ये तो बिल्कुल इब्राहिम शाह की कॉपी है। एक बड़ी उम्र की औरत ने उसके गालों को चूमते हुए बेसाख्ता कहा और वो अवैस आलम को देखने लगी, जबकि बाकी सब औरतें न जाने उसे क्या क्या कह रही थी और लड़कियां न जाने उससे क्या पूछ रही थी। उसे उनके सिर्फ होंठ हिलते नजर आ रहे थे। सुनाई और सुझाई कुछ न दे रहा था। दिल में धड़ धड़ शोर मचा रखा था तो चेहरे पे हवाइयाँ उड़ रही थी, हाथों की उंगलियां मरोड़ती। वो मुकम्मल तौर पर कंफ्यूज और बुखलाई बुखलाई सी लग रही थी। यकीन नहीं था अवैस तुम्हें ढूंढ लेगा। हमने बहुत मिन्नतें और मुरादें मांगी थी कि तुम इससे मिल जाओ, बहुत दुआएं की तुम्हारे मिलने की, और देखो हमारी दुआएं रायगा नहीं गई। आज तुम सामने हो तो अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा। राबिया कहती थी तुम ज़रूर मिलोगी, लेकिन हमें यकीन न था। एक औरत उसे अपने बाजू में घेरे में लिए कह रही थी और वो सब कुछ सुने बगैर परेशान नज़रों से सामने वाले दरवाजे की तरफ देख रही थी। देखना, जब कल राबिया तुम्हें देखेगी तो खुशी से बेहोश ही हो जाएगी। वो दूसरे गांव शादी में गई हुई है।
मैं पुप्पो को फ़ोन कर दूं। एक लड़की जल्दी से उठी, लेकिन दूसरी ने खींच के वापस बिठा दिया। लाला ने सरप्राइज़ देना है पुप्पो को, बैठो आराम से यहीं। वो नहीं जानती थी राबिया पुप्पो कौन है और इससे मिलने की इतनी ख्वाहिशमंद क्यों है, लेकिन वो ये जान गई थी कि यहाँ हर कोई उनका नाम बहुत मोहब्बत और अकीदत से ले रहा है। सैयद अवैस आलम शाह भी तो उन्हीं का जिक्र करता रहा था। शाह साहब आ रहे हैं, किसी मुलाजमा ने अंदर झांक कर कहा तो बेख्तियार वहाँ बैठी लड़कियों ने अपने सरों पर दुपट्टे ठीक किए, जबकि उसका दिल किसी ने रबड़ की तरह खींच के रख दिया। न जाने ये शाह साहब कौन होंगे, सैयद इस्माइल शाह, अहमद अली शाह या फिर उसका बाप इब्राहिम अली शाह। सोच के ही उसके रोंगटे खड़े हो गए। वो नहीं जानती थी वो पसीना पसीना हो चुकी है। देखने वाला साफ देख सकता था, उसका पूरा जिस्म पसीने में डूब चुका था। उसका सांस तेज तेज चलने लगा, आंखों के गिर्द अंधेरा छाता महसूस हुआ। अवैस आलम रोज़ कहता है कि तुम हमें अपनी माँ और अपने मामू का कातिल समझती हो। हमने कहा था वो तुम्हें सब कुछ सच सच बता दे, अपने बारे में तुम्हें एतमाद में ले ले, लेकिन वो कहता है मैं उसे यहाँ लेकर आऊँगा तो आप उसे सब कुछ बता दीजिएगा कि तुम्हारे मामू राबिया की वजह से कत्ल हुए थे और तुम्हारी माँ को भी तलाक राबिया ही की वजह से हुई। उसने झटके से सर उठाकर कहने वाली को देखा था, लेकिन वो कुछ देख न सकी। उसकी आंखों में पहले ही शाह साहब की आमद का सुनकर अंधेरा छा रहा था, और अब जब सर पर एक धमाका हुआ तो वो अपने हवास बरकरार न रख सकी। चाहते हुए भी वो इस औरत की पूरी बात न सुन सकी। उसका दिमाग माफ हो गया था। लाला, किसी ने आवाज़ दी। शाह साहब, मुलाजमा बाहर भागी। मारूफ, कोई चीखा। वो बेहोश हो गई थी। अवैस अवैस। जब उसे होश आया तो सबसे पहले उसके गिर्द एक ही आवाज़ गूंजी थी कि उसके मामू को कत्ल राबिया शाह की वजह से किया गया और उसकी माँ को तलाक भी राबिया शाह ही की वजह से हुई। होश में आके वो 2 मिनट तक यूं ही पड़ी रही, कुछ याद करने की कोशिश करती रही, और फिर जब उस औरत की आखिरी बात याद आई तो वो झटके से उठी और कुछ भी सोचे बगैर अवैस आलम को आवाज़ें देने लगी। वो उसके सरहाने ही बैठा हुआ था और अब शायद उसकी आंख लग गई थी, लेकिन उसकी आवाज़ कान में पड़ते ही वो खिलाकर सीधा हुआ। क्या हुआ मारो? अवैस अवैस, मुझे यहाँ से ले चलो प्लीज़। वो उसके हाथ मजबूती से थामते हुए कहने लगी। क्या क्या हुआ मारूफ? मारूफ मेरी जान। अवैस प्लीज़ मुझे वापस ले चलो, ये मार देंगे मुझे। अवैस, उसकी आंखों से पानी बहने लगा। होश करो मारूफ, कौन कहेगा तुम्हें कुछ? वो उसे कंधों से थाम कर बोला। मारूफ मारूफ, मैं हूँ ना, तुम्हें कोई कुछ भी नहीं कहेगा, तुम अपने आप को संभालो। वो उसे कंधों से थामे उसकी आंखों में देखता उसे हौसला दे रहा था। तुम डर किससे रही हो? तुम्हारे दादा अबू या फिर इब्राहिम शाह मुझे ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे, वो मार देंगे मुझे। वो रोते हुए मुसलसल उसे उठने पे मजबूर कर रही थी। जिनसे तुम डर रही हो मारूफ, वो इस दुनिया में नहीं है, मर चुके हैं वो सब, तुम्हारे मामू को मारने वाले भी और तुम्हारी अम्मा को भी। वो जो इसका बाजू दबोचे रोते हुए उसे उठने पे मजबूर कर रही थी। एकदम से उसके हाथ उसके बाजू पे ढीले पड़े। हाँ मारूफ, वो सब मर चुके हैं, यहाँ बड़ा मैं हूँ और मेरे और तुम्हारे छोटे भाई। अवैस अवैस, वो हाँ मारूफ, वो हाकिम थे, जाबिर थे, जालिम थे, अपने से कमतर लोगों को जूते की नोक पे रखते। लेकिन मारूफ अल्लाह को उनका ये ज़रूर पसंद न आया। एक दूसरे के हाथों अपनी अपनी जानें गंवा बैठे, खुद को इस दुनिया का हाकिम समझते थे, लेकिन हकीकी हाकिम ने उन्हें उनके अंजाम से हमकनार कर दिया। उसके हाथ अभी भी उसके कंधों पे थे, जिसमें एक तहफ़्फ़ुज़ का एहसास था, एतबार और एतमाद का एहसास। इस दुनिया में उन्होंने सिर्फ तुम्हारे मामू को नहीं मारा, न जाने कितने बाप बेटे भाई उनकी भेंट चढ़ गए। तुम्हारे मामू को तो उन्होंने अपनी गैरत की वजह से मारा था, लेकिन औरों ने तो कोई ऐसा काम भी नहीं किया था। उनका तो इतना भी कसूर न था, लेकिन फिर भी वो मारे गए। वो भी तो ना बच सके। मेरे मामू को क्यों मारा था उन्होंने? और मेरी माँ, वो राबिया फूफू से मोहब्बत करने लगे थे, उनसे शादी करना चाहते थे। बस यही बात हमारे सरदारों को पसंद न आई और तुम्हारे मामू को मरवा दिया। तुम्हारी माँ तुम्हारे मामू की सगी बहन थी, फिर कैसे वो उन्हें अपने घर में बर्दाश्त करते? ताया वो तो उन्हें भी उसी वक्त कत्ल कर देते, जो अगर दादो अपना दुपट्टा उनके पैरों में न डाल देती। शायद अल्लाह को यही मंजूर था, इसलिए तुम और तायम्मा बच गई। जानती हो बाद में हमारे ख़ानदान के साथ क्या हुआ? उसने उसके कंधों पर से हाथ उठा लिए। दादा सही बीमार हुए तो अब्बू और ताया अब्बू के दरमियान गद्दी हासिल करने की ख्वाहिश ने सर उठाया, और गद्दी नशीन होने का एहसास ऐसा होता है कि कदम ज़मीन पे नहीं पड़ते। जिस सर पे पगड़ी आ जाए तो भाई भाई नहीं रहता, खून खून नहीं रहता। यही वजह थी कि दादा सही करीबुल मर्ग थे और अब्बू और ताया अब्बू के दरमियान छोटे छोटे झगड़े होने लगे, और गद्दी की खातिर तो एक छोटा सा झगड़ा भी बड़ा झगड़ा बन जाता है। यही वजह थी कि ताया अब्बू ने मेरे अब्बू को खुद अपने हाथों से गोली मार दी। मारूफ का ऊपर का सांस ऊपर नीचे का नीचे रह गया और कातिल किसी और को ठहरा दिया। इससे पहले कि पुलिस तहकीक करती, मेरे छोटे भाई सैयद गैस आलम शाह ने ताया अब्बू पर कातलाना हमला कर दिया, और इस हमले में ताया अब्बू भी मारे गए। वो अपने बालों में इस तरह ही हालत में उंगलियां चलाने लगा। एक गद्दी की खातिर हमारा पूरा ख़ानदान तहबाला हो गया, टूट कर बिखर गया, सिर्फ एक गद्दी ने। और जानती हो वो गद्दी किसको मिली? अब वो अपनी कनपटी मसल रहा था। जो गद्दी नशीन हुआ उसके बारे में तो कभी किसी ने सोचा भी नहीं था, न दादा सही ने न किसी और ने। और जिन्हें गद्दी पे बिठाया गया वो राबिया शाह थी, हमारी फूफो, जिन्होंने अब्दुल्ला के कत्ल के बाद खुद को जिंदा लाश बना लिया।
نہ جانے کتنے رشتے ان کے آئے، کتنی خواہشیں ان کے سامنے آئی، لیکن انہوں نے اس دنیا سے ہی رشتہ توڑ لیا اور گوشہ نشین ہو گئی، صرف اور صرف عبداللہ کی خاطر۔ وہ خود کو قصوروار سمجھتی تھیں۔ تائیمہ کو بھی جب طلاق ہوئی تو وہ روئی تھیں۔ وہ ان کو بھی بہت چاہتی تھی۔ انہوں نے ہی مجھے تمہیں ڈھونڈنے بھیجا تھا، میں ان کے کہے میں آ کر تمہیں ڈھونڈنے لگا اور خود گم ہو گیا۔ وہ اس کے آنسو پوچھتے ہوئے بے بسی سے بولا تو وہ روئی روئی آنکھوں سے اسے دیکھے گی اور پھر اس کے ہاتھ اپنے چہرے سے ہٹا کر اٹھی اور دروازہ کھول کر باہر نکل گئی۔ اگلے دن اس نے گھر کے تمام افراد سے مکمل تعارف حاصل کر لیا تھا، بلکہ گھر کے آدھے افراد کے اسے نام بھی ازبر ہو گئے۔ اس کی ستیلی ماں بھی اس سے بہت محبت سے پیش آ رہی تھی اور ان کے دونوں بچے بھی صبح سے اس کے آگے پیچھے آپی آپی کر آگلا رہے تھے۔ سید اویس عالم شاہ کی والدہ اور بہنوں نے بھی اسے جیسے ہتھیلی کا چالا بنا لیا اور گھر کے تمام لڑکے بھی کتنی عزت دے رہے تھے، اسے بھی اور گھر کی دوسروں عورتوں کو بھی۔ مجھے سمجھ رہی تھی کہ حویلی ابھی بھی 19 سال پہلے جیسی ہے۔ اب اپنی سوچ پہ پچھتا رہی تھی۔ پھپھو انہیں پہچانے کون ہے یہ؟ اویس عالم رابعہ کو بازو کے گھیرے میں لیے اس کے پاس لے آیا۔ پھپھو نے ایک نظر اسے دیکھا اور پھر سنجیدہ صورت بنائے سید اویس عالم کو معروف انہوں نے پوچھا نہیں تھا بلکہ بتایا تھا، اور بتاتے ہوئے ان کی آواز کام گئی۔ ان کے اتنی جلدی پہچان لینے پہ معروف حیران بھی ہوئی اور خوش بھی، اس لیے وہ مسکرانے لگی۔ اس کی یہ مسکراہٹ اس وقت سمٹ گئی جب رابعہ شاہ نے روتے ہوئے اس کے سامنے اپنے دونوں ہاتھ باندھ دیے۔ مجھے معاف کر دو معروف پھپھو، مجھے معاف کر دو معروف، مجھے معاف کر دو۔ پچھلے 19 سالوں سے میں معافی مانگنے کے لیے تڑپ رہی ہوں، اب میری اس تڑپ کو ختم کر دو۔ پھپھو پلیز ایسے نہ کریں، میں ہی قصوروار ہوں، تمہاری بھی اور تمہاری نانوں کی بھی۔ صرف اپنی اور اپنے دل کی پرواہ کی، کسی اور کے بارے میں سوچا بھی نہیں۔ پچھلے 19 سالوں سے اپنے رب سے معافی مانگ رہی ہوں، لیکن مجھے لگتا تھا جب تک تم اور نانو معاف نہیں کرو گے میں سکون سے نہیں رہ سکوں گی۔ مجھے معاف کر دو ماں۔ پھپھو جو قسمت میں ہوتا ہے وہی ملتا ہے۔ میں تو احمق تھی، اس لیے انسانوں کو الزام دیتی رہی، بھلا کوئی معینہ عمر سے زیادہ جی سکتا ہے؟ اللہ جب اور جس وقت حکم کرے انسان کو جانا ہی پڑتا ہے، چاہے وہ قتل ہو جائے یا بیماری سے مرے، اپنے مقررہ وقت پہ ہی مرتا ہے۔ معافی تو مجھے مانگنی چاہیے کہ ہمیشہ حویلی والوں کے لیے بد دعائیں ہی منہ سے نکالتی رہی، کبھی دعائیہ لفظ اس گھر کے لیے استعمال نہیں کیا۔ اس نے روتے ہوئے رابعہ شاہ کے ہاتھ چومے تو رابعہ شاہ نے اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ سب کی آنکھیں نم ہو گئی تھیں۔ سید اویس عالم شاہ نے سکون کا سانس لیتے ہوئے ایک لمحے کے لیے آنکھیں بند کی۔ آج اسے اپنے دل سے ایک بہت بڑا بوجھ ہٹتا محسوس ہوا تھا۔ اس نے جب سے ہوش سنبھالا یہاں عورتوں کو روتے اور کڑلاتے ہی دیکھا تھا۔ بہت چھوٹا تھا جب اس نے دل میں عہد کر لیا کہ یہاں کی عورت کو اس کا جائز حق ضرور دلائے گا۔ یہی وجہ تھی جب پگڑی اس کے سر پہ رکھی جانی تھی اس نے اپنی پھپھو کو گدی پہ بٹھا دیا۔ بعد میں اس گھر کی ہر عورت کو اس نے اس کا حق دیا اور دلایا تھا۔ اپنے گاؤں میں عورتوں کے لیے اسکول بنوایا، کالج قائم کیا، عورتوں کے لیے ہر سہولت فراہم کی۔ آج اس کے خاندان کی کوئی لڑکی ایسی نہیں تھی جو پڑھ لکھ نہ رہی ہو۔ اس کی اپنی چھوٹی بہن BA کر رہی تھی اور بڑی ڈاکٹر تھی۔ اس نے پہلے اپنے گھر کو سنوارا پھر اپنے گاؤں کو۔ آج اس نے اپنے خاندان کو ایک اور خوشی دے دی تھی۔ یہی اس کی محنتوں کا نتیجہ اور انعام تھا۔ وہ جتنا خوش اور مطمئن ہوتا اتنا ہی کم تھا۔ سمیرہ مجھے اپنا آپ مل گیا ہے، مجھے میرا اصل مل گیا ہے۔ میں شوقی تھی نا کہ میرا کوئی نہیں، تم آ کے دیکھو یہاں، جس طرف نگاہ کرو گی وہاں میرے اپنے ہوں گے۔ اویس کی ماں تو سگی ماں سے بھی زیادہ محبت کرتی ہیں، پھپھو بھی ایسی ملی ہیں کہ ان پہ جان قربان کرنے کو جی چاہتا ہے۔ تم سوچ بھی نہیں سکتی کہ مجھے کتنا بڑا خزانہ مل گیا ہے۔ سید اویس عالم شاہ اندر داخل ہوا تو وہ فون پہ کسی سے بات کر رہی تھی۔ میں تو اب سوچ رہی ہوں کہ کاش اویس سے پہلے مل لیتی۔ بکواس نہیں کرو، میں نے ایسا کچھ نہیں کہا۔ نہ جانے ادھر سے سمیرہ نے کیا کہا تھا کہ اس کے چہرے کی رنگت سرخ ہو گئی۔ میں اسے ظالم سمجھتی تھی، لیکن جب سے اس سے محبت ہوئی ہے اس کے اندر تک کو جان گئی ہوں۔ پہلے تو میں نے اسے سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی تھی، اب محبت کا مزہ چکھا تو میرا دماغ ٹھکانے لگ گیا ہے۔ وہ بہت اچھا ہے سمیرہ، وہ تو بالکل محبت کے قابل ہے، اور میں پگلی اسے۔ بیگم صاحبہ بس کیجیے، کچھ باتیں ہمارے لیے بھی رہنے دیں۔ وہ نہ جانے کیا کہنے جا رہی تھی جب اس نے اس کے ہاتھ سے فون لے کر رکھ دیا۔ جو باتیں میرے سننے کی ہیں وہ کوئی اور سن رہا ہے، کتنا برا زمانہ آ گیا ہے۔ وہ معصوم صورت بنا کر بولا تو اس کی آنکھیں خود بہت جھک گئیں اور آنکھوں پہ پلکوں نے پردہ ڈال دیا۔ میں نے یہ تو نہیں کہا کہ اپنی آنکھوں کو ہی چھپا لو۔ وہ اس کی تھوڑی پہ انگلی رکھ کر اس کا چہرہ اٹھا کر بولا، یار میں ذرا لیٹ پہنچا ہوں، یہ جو ابھی تم سمیرہ سے باتیں کر رہی تھی میری، وہ میں نے سنی نہیں، ذرا پھر سے دہرا دو۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے شرارت سے بولا، وہ تو میں جھوٹ بول رہی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ بھی بولی، کیا؟ اس نے جھٹکے سے اپنی انگلی اس کی تھوڑی کے نیچے سے نکالی۔ اس کے لبوں پہ مسکراہٹ دوڑ گئی۔ وہ اس کی شرارت کو سمجھ گیا۔ اپنی سہیلی سے اچھا جھوٹ کیوں بول رہی تھی تم؟ وہ اس لیے کہ اگر زیادہ سچ بول دیتی تو آپ خام خواہ خوش فہم ہو جاتے۔ آپ؟ اسے شدید جھٹکا لگا۔ ہاں، اور اب جلدی سے مجھے چوڑیاں پہنا دیجیے، ابھی تک یہیں پڑی ہیں۔ وہ چوڑیاں اٹھا کر اس کے سامنے لے آئی، لیکن اس نے چوڑیاں واپس رکھ دی۔ وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ یار یہ ٹوٹ جائیں گی، صبح پہن لینا اویس۔ وہ اس کی گرفت سے نکلی لیکن پھر پکڑی گئی، اور اس کے ساتھ ہی یہ خوبصورت سا ناول اپنے اختتام کو پہنچا۔ امید کرتی ہوں
دوسرے ناولس کی طرح یہ ناول بھی آپ کو پسند آیا ہوگا۔ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔